अस्सलाम वालेकुम कहानी गो लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की अब तक की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए हम आज की अपनी किस्त की तरफ बढ़ते हैं। सख्त नींद में पलकें उठाना बहुत पुरमुशक्कत काम लग रहा था, मगर कानों में आती आवाज़ ने उसको जगा दिया। 11 साला तालिया ने आंखें खोली तो कमरे में घुप अंधेरा था। उसने इधर उधर देखा। यतीम खाने के इस कमरे में 2 बंकर रखे थे, जिनमें ऊपर तले 4 बिस्तर बिछे थे। बाकी 3 लड़कियां अपने अपने बिस्तरों में सो रही थीं। सिर्फ ऊपरी बंकर पर लेटी तालिया थी जो आवाज से जाग गई थी। कमरे का दरवाजा अध खुला था, बाहर राहदारी से रोशनी आ रही थी। तालिया ने लेटे लेटे गर्दन दरवाजे की सिमत मोड़ी। वहां 2 हेवले से खड़े थे, 2 औरतें जो धीमी आवाज में बात कर रही थीं। उसका दिमाग उस जबान को समझ नहीं पा रहा था जो वो बोल रही थीं। क्या वो अपने नाम के अलावा कुछ नहीं बताती मारिया? एक ने दूसरी से पूछा। तालिया खामोशी से लेटी वो अनजान जुबान सुने गई। उसने सिर्फ अपना नाम बताया और फिर उसने चंद बातें कही। मुझे कुछ समझ नहीं आया सिवाय चंद अल्फाज के। वो अजीब लहजे में बोलती है, शायद कोई इलाकाई जुबान। तुम्हें क्या समझ आया? मेरा गांव, गांव के लोग मर जाएंगे, बापा का जिक्र, मदद। मुझे खाली जगह खुद पुर करनी पड़ी। और दोबारा वो कुछ नहीं बोली। नहीं, ऐसे लगता है वो सब कुछ भूल गई है, मिसेस मारिया उदासी से कह रही थी। पुलिस ने भी कोई सुराग नहीं लगाया। बच्ची की तस्वीर टीवी तक पे दी हैं, अखबारों में भी लगवाई हैं, मगर ऐसा लगता है वो आसमान से गिरी है या जमीन से उगी है, क्योंकि इसे लेने कोई नहीं आया, ना ही कोई उसे जानता है। नीम अंधेरे में खड़े दोनों हेवले बातें कर रहे थे और ऊपर बंकर पे लेटी, करवट के बल लेटी लड़की सुन रही थी, मगर उनकी बात समझ नहीं पा रही थी। क्या वो खाती पीती ठीक है? हाँ, वो खाना पीना तो नहीं भूली, अपने काम भी खुद करती है, समझदार है, बस बाकी बातें भूल गई है। कल जब मैं खाने की मेज के साथ गुजरी तो मैंने देखा मारिया वो अपनी कलाई को बार बार छू के देख रही थी, जैसे कोई लड़की अपने कड़े को मिस करती है। ऐसे ही कुछ देख रही होगी, आप ज्यादा सीरियस ना लें, मिसेस मारिया जल्दी से बोली। खड़े खड़े उन्होंने पहलू बदला। कोई चूड़ी कड़ा वगैरह तो नहीं पहन रखा था उसने जब वो यहाँ आई थी? मुझे लगता है उसे सिर्फ यही बात याद है कि उसकी कलाई में कुछ था। दूसरी औरत सोचते हुए कह रही थी, मगर मिसेस मारिया उसको कोहनी से थाम के आगे ले जाने लगी। आप तालिया की फिक्र ना करें, वो मेरी जिम्मेदारी है। मैं उसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाऊंगी और इंशाअल्लाह उसकी याददाश्त वापस आ जाएगी। जाते जाते मिसेस मारिया ने दरवाजे को बंद कर दिया। पट चौखट से आन लगा तो रोशनी का रास्ता रुक गया। कमरे में अंधेरा छा गया और उस गुप अंधेरे में वो आंखें पूरी खोले अंधेर पड़ी दीवार को तकने लगी। तालिया ने दोबारा आंखें खोलने की कोशिश की। पलकें जुदा हुई तो रोशनी सी उमड़ आई। नकाहत से उसने पलकें झपकाई। मंजर धुंधला था, सब्जा सा साथ साथ चल रहा हो, या वो किसी सवारी पे थी जो चलती जा रही थी। कोई आवाज सुनाई न देती थी सिवाय घोड़े के टापों के। तेज आवाज, पथरीली जमीन पे सरपिट दौड़ने की आवाज। बोझ बढ़ गया तो उसने पलकें वापस गिरा दी। फिर से सारी दुनिया अंधेर होने लगी। वो गुलाब सियाही माइल सुर्ख थे, इतना गहरा सुर्ख रंग कि उन पे स्याह रंग का गुमान होता था। खिड़की में इन गुलाबों पे बड़ा सा गुलदस्ता रखा था। कुर्सी पे बैठी वो फूले गालों वाली कदरे मोटी बच्ची इन फूलों को तके जा रही थी। साथ वाली कुर्सी पे मिसेस मारिया बैठी थी, जो मेज के उस पार बराजमान डॉक्टर की तरफ मुतवज्जो थी। वो छोटे बालों चश्मे वाली सांवली सी खातून थी, जिनके चेहरे पे तालिया के लिए खालिस फिक्रमंदी थी। मैंने सारी रिपोर्ट्स भी देखी और तालिया का बजाते खुद मुआयना भी किया है, डॉक्टर साहिबा संजीदगी से कह रही थी। तालिया उनके ऑफिस के हर शे से बेनियाज सिर्फ फूलों को देख रही थी। तालिया जिस्मानी लिहाज से बिल्कुल फिट है, इसकी उम्र 11-12 साल से ज्यादा नहीं होगी, मगर कद काठ में ये बड़ी से उम्र से बड़ी लगती है। हड्डियां मजबूत है और मेरा ख्याल है कि खालिस और मुतवाजन ग़िज़ा पे बड़ी हुई है। मगर यह हमें बहुत बुरे हाल में मिली थी, जैसे किसी गरीब घराने की अफलास की मारी लड़की हो सकता है कि उसका घराना गरीब ही हो, मगर शायद किसी ऐसी जगह रहती हो जहां अच्छा खाने को मिलता हो, जैसे कोई गांव वगैरह। वो हाथों से खाती है, मगर नफासत से, यानी खानदानी है। और उसकी तरबियत अच्छी हुई है। डॉक्टर साहिबा एक एक बात पे जोर दे रही थी। मगर उसकी याददाश्त, मिसेस मारिया की सुई वहीं अटकी थी। किसी जहनी सदमे के बायस उसकी याददाश्त चली गई है, ये दुरुस्त है, मगर बज़ाहिर इसे कोई चोट नहीं लगी। गर्दन पे जलने का निशान है, मगर मेरा नहीं ख्याल इसका ताल्लुक इसकी याददाश्त खोने से है। मैंने उससे बात करके देखी है, उसके चंद अल्फाज समझ में आते हैं। शायद दूर किसी गांव की इलाकाई जुबान बोलती है जिससे हम वाकिफ नहीं, मगर चंद अल्फाज मिले के ही हैं। अगर इसकी याददाश्त खो गई है तो वो अपनी जबान क्यों नहीं भूली?
خیر کچھ علوم زبانیں یہ سب پروسیجرل میموری میں سٹور ہوتے ہیں اور یادیں ذہن کے دوسرے خانوں میں بنتی ہیں۔ بہت سے کیسز میں لوگ اپنی عادتیں نہیں بھولتے، وہ پیانو بجا لیتے ہیں، مختلف زبانیں بول لیتے ہیں، کھانا پینا نہیں بھولتے، ان کو بہت کچھ کرنا آتا ہے، بس ان کو یہ یاد نہیں ہوتا کہ ان کو کیا کیا کرنا آتا ہے۔ ایک ترہم بھری نظر انہوں نے تالیہ پہ ڈالی جو ابھی تک پھولوں کو دیکھ رہی تھی۔ گردن ترچھی تھی اور لمبے سیاہ بال چہرے کے اطراف میں گر رہے تھے۔ یعنی اس کو بہت کچھ کرنا آتا ہے، موقع ملنے پہ وہ خود دیکھ لے گی کہ وہ کیا کیا کر سکتی، مگر ابھی اسے وہ یاد نہیں۔ بالکل، اور کیا اس کی یادداشتیں بھی واپس آئیں گی؟ میں اس بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتی، کوئی جسمانی چوٹ تو اسے لگی نہیں ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اسے جلد سب کچھ یاد آ جائے۔ مسز ماریا نے ایک فکر مند نظر اس پہ ڈالی جو اب بھی کھڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ مسز ماریا کی نظریں اس کے ہاتھوں پہ جھکیں، وہ ایک انگلی کلائی کے گرد دائرے کی صورت پھیر رہی تھی، گویا کوئی کھوئی ہوئی شے یاد آتی ہو۔ مسز ماریا کا دل بری طرح دھڑکا۔ کتنا اچھا ہوا اسے وہ بریسلیٹ بھولا رہے جو انہوں نے اتنا مہنگا بیچا تھا۔ اگر اسے وہ یاد آ گیا اور اس نے ہنگامہ کھڑا کر دیا اور دوسری ٹیچرز کو معلوم ہو گیا تو وہ کیا کریں گی؟ وہ جھرجھری سے لے کر ڈاکٹر کی طرف متوجہ ہوئی۔ تالیہ نے پلکیں دقت سے جھپکائیں، اس کا جسم ابھی تک ہلکا ہلکا ہل رہا تھا۔ سواری چل رہی تھی، منظر ذرا دھندلا تھا، مگر چند لمحوں بعد دھند چھٹتی گئی۔ اس نے دیکھا کہ لکڑی کی سلاخوں سے بنا چکور سا پنجرہ ہے جس میں وہ بیٹھی تھی اور نکاہت سے سر لکڑی کی سلاخوں سے ٹکا رکھا تھا۔ وہ پنجرہ کسی سواری پہ رکھا تھا، گھوڑا گاڑی پہ شاید، اور گھوڑے اس کو دوڑاتے جا رہے تھے۔ پتھریلی پکی سڑک اور سڑک کنارے دور دور تک اگے سبز کھیت، شام کا نیلگوں وقت، ٹھنڈی ہوا اور وہ پنجرہ۔ درد سر کے پچھلے حصے میں درد کی لہر پھر سے اٹھنے لگی تو اس نے نکاہت سے آنکھیں موند لیں۔ یتیم خانے کا عقبی لان سرسبز گھاس سے ڈھکا ہوا تھا۔ ایک طرف جھولے لگے تھے جن کے آگے پیچھے بہت سے بچے پھر رہے تھے، کچھ ٹولیوں کی صورت گھاس پہ بیٹھے تھے۔ ایسے میں ایک تنہا بینچ پہ وہ بیٹھی تھی، پہلے کی نسبت ذرا موٹی بچی جس کے گال خوش خوراکی سے مزید پھول گئے تھے۔ وہ سر جھکائے گھٹنوں پہ کاپی رکھے صفحے پہ قلم چلا رہی تھی۔ مسز ماریا نے دور سے اسے بیٹھے دیکھا تو گہری سانس بھری اور قریب آئی، اس کے ساتھ بینچ پہ جگہ سنبھالی تو تالیہ نے آنکھیں اٹھا کے دیکھا اور مسکرائی، پھر دوبارہ سر جھکا کے قلم چلانے لگی۔ لمبے سیاہ بال کندھوں پہ گر رہے تھے۔ کل مسز حلمی نے بتایا کہ تم نیند میں ڈر گئی تھی، کوئی برا خواب دیکھا تھا تم نے؟ تالیہ نے قلم صفحے پہ رگڑتے سر ہلایا۔ مجھے یاد نہیں کیا دیکھا، مگر کچھ برا ہی تھا۔ کندھے ذرا سے اچکائے۔ ان چند ہفتوں میں وہ ٹوٹی پھوٹی زبان سیکھ گئی تھی اور اب بات سمجھ اور سمجھا لیتی تھی۔ مثلاً کیا؟ مسز ماریا محبت اور اپنائیت سے پوچھتے ہوئے اس کے بال نرمی سے پیچھے ہٹانے لگی۔ اندھیرا سا تھا اور میں کسی سے کہہ رہی تھی کہ شہزادی ظالم ہے، وہ گاؤں کو تباہ کر رہی ہے۔ وہ خاکے میں سیاہ رنگ بھرتے سادگی سے بولی۔ کون سی شہزادی؟ یہ تو مجھے نہیں معلوم۔ پھر سے شانے اچکا دیے۔ تم بہت کھانے لگی ہو تالیہ، اس لیے معدہ ڈسٹرب ہو جائے تو برے خواب آتے ہیں۔ اچھا دکھاؤ کیا بنایا تم نے؟ انہوں نے بات بدلتے ہوئے نرمی سے کاغذ لینا چاہا تو اس نے مسکرا کے کاغذ خود ہی آگے بڑھا دیا۔ مسز ماریا نے کاغذ چہرے کے سامنے لا کر دیکھا۔ اچھا ہے، لیکن تم بس ایک یہی چیز کیوں بناتی ہو؟ جزیرے کے اوپر پہاڑی، چاروں طرف سمندر اور پہاڑی کی چوٹی پر محل۔ بچے نے دونوں ہتھیلیوں کے پیالے میں چہرہ گرا دیا اور شانے اچکا دیے۔ انہوں نے کاغذ سے نظر ہٹا کے اسے دیکھا۔ کیا تمہارا دل چاہتا ہے کہ تم ایسے محل میں رہو؟ تالیہ کی موٹی موٹی سیاہ آنکھیں چمکی، مگر گال سرخ ہوئے۔ قدرے خجالت، قدرے جوش سے اس نے سر ہلایا۔ مسز ماریا نے مسکرا کے اسے کاغذ واپس کر دیا۔ وہ جب واپس آفس آئی تو ٹھٹک کے رکی۔ وہاں ایک درمیانی عمر کا آدمی بیٹھا بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا۔ ماریا کی رنگت بدلی، جلدی سے دروازہ بھیڑا اور اندر آئیں۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس آدمی نے مسز ماریا کو دیکھتی ابرو غصے سے بھینچ لیے۔ وہ سنار میری جان لے لے گا ماریا۔ آہستہ بولو، کوئی سن لے گا، وہ اضطراب سے کہتے ہوئے سامنے بیٹھی نوارت پہ جبھی آنکھوں میں پریشانی تھی۔ ماریا، وہ بریسلیٹ اور وہ سکہ، وہ تم سے خرید کے جس سنار کو میں نے بیچا، وہ کب سے اپنے پیسے واپس مانگ رہا ہے۔ مگر کیوں؟ کیونکہ وہ دونوں چیزیں پگھل کے ہی نہیں دے رہی۔ وہ کوئی ملعون زیور ہے، جب سے اس نے خریدا ہے اس پر آفتیں آ رہی ہیں، وہ بہت پریشان ہے۔ اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اس میں میرا قصور نہیں ہے، میں پیسے خرچ کر چکی ہوں۔ انہوں نے فوراً ہاتھ جھلائے۔ نوارت نے غصے سے دانت کچکچائے۔ ماریا، اگر وہ مجھے اسی طرح تنگ کرتا رہا تو میرے پاس تم سے پیسے لے کر اسے واپس دینے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ اس سے کہو وہ اسے آگے بیچ دے، وہ تیزی سے کہہ رہی تھی۔ آدمی نے برہمی سے اسے دیکھا۔ وہ ملعون چیز ہے ماریا، اسے ڈر ہے کہ وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ میں اب کچھ نہیں کر سکتی، مجھے نہیں پتا۔ وہ خود کو سنبھال چکی تھی اور اب
الٹا اس پہ غصہ ہو رہی تھیں۔ وہ لڑکی جس کے ہاتھ میں یہ تھا، تم اس سے احتیاط کرنا، کیا معلوم وہ بھی کسی سحر کے زیر سایہ ہو۔ ملعون سحر زدہ، وہ اسے متنبہ کرنا نہیں بھولا تھا۔ ان سے دور باہر بینچ پہ بیٹھی تالیہ اب ایک نئے کورے کاغذ پہ خاکہ بنا رہی تھی۔ ایک مختلف جزیرہ، ایک مختلف محل، یہ ستونوں والا تھا اور زیادہ خوبصورت تھا۔ تالیہ، تالیہ! مدھم سی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی، اندھیرے میں جیسے کوئی دھیمی سی سرگوشی ہو جو نیند کے سحر کو توڑ دے۔ تکلیف کے باوجود اس نے بددقت آنکھیں کھولی، دھندلا سا منظر دکھائی دیا۔ پنجرے میں اس کے سامنے کوئی بیٹھا تھا، ہیولا سا قریب، اس کی طرف فکر مندی سے جھکا ہوا۔ تالیہ! اس نے پلکیں جھپکائیں، تصویر واضح ہوئی۔ وہ کوئی مرد تھا، شکل ابھی تک دھندلی تھی، گدلی سفید شرٹ، ماتھے پہ آگے کو گرے بال، چھوٹی آنکھیں اور آنکھوں میں فکر مندی۔ تم ٹھیک ہو تالیہ؟ تشویش میں ڈوبی آواز۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی کس کی آواز تھی، شناسا، بہت شناسا۔ چوکھٹ میں وہ ہچکچاتی ہوئی 12 سالہ لڑکی کھڑی تھی، پہلے سے کافی موٹی ہو چکی تھی مگر بال اب بہت چھوٹے تھے، چہرے پہ تذبذب تھا۔ سامنے ایک آفس تھا جس میں فائلوں سے بھری اونچی الماریاں رکھی تھی، کرسی خالی تھی اور آفس کی مالکن، یتیم خانے کی کچن انچارج مسز ایگنیس ایک الماری کے سامنے کھڑی تھی۔ دستک پہ پلٹی اور ذرا کوفت سے اسے دیکھا۔ ہاں تالیہ، بولو، کیسے آئیں؟ وہ ایک گال پہ آئے بال کان کے پیچھے اڑستی اندر داخل ہوئی، پھر ہاتھ باہم مروڑتے ہوئے ہچکچا کے کہنے لگی، مجھے آپ سے ایک بات کہنی تھی میم۔ جلدی بولو، مجھے بہت کام کرنے ہیں، وہ بیزاری سے کھڑے کھڑے بولی۔ وہ میم، میس میں کھانا بہت کم ہوتا جا رہا ہے ہر روز، کیا آپ مقدار بڑھا نہیں سکتی؟ وہ اب صاف ملے بول لے رہی تھی۔ نہیں، اور کچھ؟ تالیہ نے خوش لبوں پہ زبان پھیری۔ میم میرا پیٹ نہیں بھرتا، میں کیا کروں، مجھے ساری رات بھوک سے نیند نہیں آتی۔ بھوک، نیند اور لاجت جتنا بڑھاؤ بڑھتی ہے، جتنا گھٹاؤ گھٹتی ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں، تم اپنی بھوک کو کم کرنے پہ دھیان دو۔ میم پہلے ٹھیک تھا کھانا، اب آپ لوگوں نے مقدار کم کر دی ہے، اور بات سنو تالیہ، وہ اسے گھور کے درشتی سے بولی، جو مل رہا ہے نا یہ بھی لوگوں کی خیرات سے مل رہا ہے، اور خیرات پہ پلنے والے نخرے نہیں کرتے۔ تالیہ کی آنکھوں سے قطرے ٹپ ٹپ گالوں پہ لڑکنے لگے۔ اب جاؤ، کروفر سے ہاتھ جلا کے کہا تو وہ مڑ گئی۔ جاتے جاتے اس نے دیکھا میم ایگنیس کے میز پہ خوبصورت ڈیزائنر بیگ رکھا تھا، میم کے جوتے بھی نئے تھے، کلائی کی گھڑی بھی قیمتی لگ رہی تھی۔ یہ سب کھانے کی مقدار گھٹانے سے پہلے تو نہیں ہوتا تھا۔ ہتھیلی سے آنکھیں رگڑتی وہ باہر نکل آئی، سامنے سے خاک روب وائپر اور جھاڑو لیے چلا آ رہا تھا، لیکن انہوں نے اب آفس کی صفائی کرنی تھی۔ اگلی صبح وہ ابھی بستر میں سو رہی تھی جب کسی نے زور سے اس کا لحاف کھینچا۔ تالیہ ہڑبڑا کے اٹھی، نیچے اترو۔ کمرے میں اتنے سارے لوگ، ان کے غسیلے چہرے، وہ نیند کی کیفیت میں چند لمحے ٹکر ٹکر دیکھتی رہی، پھر حواس واپس آئے تو تیزی سے بنگر کی سیڑھیاں پھلانگ کے نیچے اتری۔ میم ایگنیس کمر پہ ہاتھ جمائے سرخ چہرے کے ساتھ سامنے کھڑی تھی۔ میرے پیسے کہاں ہیں؟ انگارہ ہوتی آنکھوں سے سوال کیا۔ جی؟ تالیہ نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ ڈرامے نہیں کرو، کل تم آئی تھی میرے آفس، میز پہ میرے بیگ میں نوٹوں کی گڈی رکھی تھی، وہ تمہارے جانے کے بعد غائب ہوئی، کہاں ہے وہ؟ اس کے اوپر سے گویا ٹرک گزر گیا، بری طرح کچلے جانے کا احساس اسے یوں پہلی دفعہ ہوا تھا۔ مجھے نہیں پتا، تالیہ چور نہیں ہے میم، تالیہ نے چوری نہیں کی۔ زناٹے دار تھپڑ اس کے چہرے پہ لگا، وہ تیورا کے نیچے گری۔ ایگنیس کے پیچھے کھڑی افسردہ سی مسز ماریا نے روکنا چاہا لیکن پھر ٹھہر گئی، وہ مداخلت نہیں کر سکتی تھی۔ آفس پالیٹکس، اس کے سامان کی تلاشی لو، اور آج سے تالیہ کا ایک وقت کا کھانا بند جب تک یہ میرے پیسے واپس نہیں کرتی، ایگنیس ہدایات دے رہی تھی، اور وہ گال پہ ہاتھ رکھے صدمے سے نیچے گری پڑی تھی۔ آنکھوں سے گرم گرم پانی بہہ رہا تھا اور نظروں کے سامنے اندھیرا چھا رہا تھا۔ پس منظر میں آوازیں آ رہی تھی، اس کا سامان کھولنے کی، کچھ نہ ملنے کا اعتراف کرنے کی، مگر ایگنیس کی چیخ و پکار جاری تھی۔ تالیہ، تم ٹھیک ہو؟ گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز اس کو واپس کھینچ لائی تھی، اس کا جسم تیز دوڑتی سواری کے باعث جھول رہا تھا۔ بددقت اس نے آنکھیں کھولی اور پلکیں جھپکائیں، وہ سامنے بیٹھا فکر مندی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تالیہ نے پلکیں سکوڑ کے دیکھا، اس کا چہرہ واضح ہوا۔ توانکو، وہ ذرا سا اٹھ کے بیٹھی، وہ وان فاتح تھا اور وہ پنجرے میں اس کے سامنے بیٹھا تھا، اس کے پیچھے پنجرے کی سلاخوں سے سڑک کنارے دوڑتے کھیت نظر آ رہے تھے۔ تم ٹھیک ہو؟ اس نے پھر پوچھا، آواز بار بار پلٹ کے سنائی دیتی جیسے وہ کنویں میں بول رہا ہو، شاید اس کے کان بج رہے تھے۔ اس نے سر کو ذرا سی جنبش دی، کچھ بولا نہیں جا رہا تھا۔ وہ جواب میں کچھ پوچھنے لگا مگر اب اس کی آواز آنا بند ہو گئی، صرف لب ہلنے لگے۔ گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز اس کی سماعت پہ چھانے لگی۔ تالیہ نہیں جانتی تھی کہ شور میں وہ کیا کہہ رہا ہے،
वो एक लंबा सा बरामदा था जिससे कई कमरों के दरवाजे बाहर खुलते थे। शाम के इस पहर वो खामोश पड़ा था। दफतन एक दरवाजा खुला, यतीम खाने का खाकरूब बाहर निकलता दिखाई दिया। मुंह में कुछ चबाता वो दरवाजा भीड़ के आगे बढ़ गया। दीवार की ओट से तालिया धीरे से निकली। उसके फूले गाल पे नील का वाज़ेह निशान था और आंखों में सुलगता हुआ गुस्सा। खाकरूब अब बेपरवाह सा दूर जाता दिखाई दे रहा था। वो तेजी से दरवाजे तक आई। वो मुकफल नहीं था, वो अनाड़ी चोर था, लेकिन अगर इतना ही ज़हीन होता तो खाकरूब थोड़ा ही होता। वो तेजी से अंदर घुस गई और दरवाजा बंद कर लिया, लेकिन बत्ती जलाई। सादा कमरा, अलमारी, संदूक। वो तेजी से आगे आई और एक एक चीज खोलने लगी। चंद मिनटों में कमरे का हशर नशर हो गया। जो आखिरी चीज उसने खोली वो तकिए का गिलाफ था। इसे उल्टाया तो नोटों की गड्डी जमीन पे आन गिरी। वो तलखी से मुस्कुराई और गड्डी उठाई। तो ये थी वो रकम जिसके लिए एग्नीस ने मुझ पे झूठा इल्जाम लगाया। मेरे बाद खाकरूब आया था, ये वाकई उसी ने चुराया था। उसने रकम लिबास में छुपाई, एक नज़र कमरे को देखा और फिर उसे उसी तरह छोड़ के बाहर निकल आई। ये उसकी पहली चोरी थी और थी तो वो भी अनाड़ी चोर, मगर जानती थी खाकरूब कभी भी गड्डी निकाल लेने वाले का सुराग नहीं लगा सकेगा। अपने कमरे में आकर उसने नोटों की गड्डी छुपा दी और फिर बिस्तर पे आलती पालती करके बैठी सोचती गई, क्या वो ये रकम एग्नीस को वापस कर दे। मगर फिर गाल पे हाथ रखा तो कराह निकली। दर्द अभी तक होता था। सर नफरत से हिलाया, हरगिज नहीं। तो फिर वो उसका क्या करे, चेहरा हथेलियों में गिराए वो सोचती रही। उस रात जब मेस में खाना लगा तो उसने आहिस्ता आहिस्ता खाना खाया, यहाँ तक कि सब उठ गए और वो अभी तक बैठी हुई थी। निर्मला देवी जो वहाँ काम करती थी कोफ से उसकी मेज तक आई। तुम उठोगी या नहीं? निर्मला देवी, उसने इधर उधर देखते लजाजत से बात शुरू की। दिल धड़क रहा था। क्या तुम मेरा एक काम कर सकती हो? बताओ, वो सुनने लगी। वो सुनने रुक गई। तालिया ने एक तयशुदा नोट कपड़ों से निकाल के उसकी तरफ बढ़ाया। निर्मला की आंखें फटी की फटी रह गईं। तालिया, तुमने वाकई मिसेस एग्निस के पैसे चुराए थे? श्श, वो जल्दी से बोली। अगर मैं तुम्हें रोज पैसे दूं तो तुम मुझे ज्यादा खाना दिया करोगी, बहुत ज्यादा। निर्मला ने एक नजर नोट को देखा, फिर चेहरे पे गुस्सा ले आई। क्यों भाई, मैं क्यों करूंगी ऐसा? बल्कि मैं अभी मिसेस एग्निस को बता दूंगी। क्या बताओगी? कि तालिया ने आपके पैसे चुराए हैं? सारा यतीम खाना पहले से ही यही समझता है, लेकिन अगर तुम ये पैसे रख लो तो तुम्हें ही फायदा होगा। वो जितनी तेजी से बोली, निर्मला लाजवाब हो गई। फिर उसने कुछ सोचते हुए हाथ बढ़ाया और नोट थाम लिया। इसे तुम्हारे सर पे मारा था कुछ शायद। क्या तुम्हें दर्द हो रहा है? फाते के अल्फाज अब कुछ कुछ सुनाई देने लगे थे। घोड़ा गाड़ी सर पर दौड़ रही थी और वो पिंजरे के कोने में बैठी यकटुक उसे देख रही थी। वीरानी और खालीपन से जहन उसके अल्फाज को रजिस्टर नहीं कर पा रहा था। सर में दर्द है क्या? वो फिक्रमंदी भरी नरमी से सवाल पूछ रहा था। हम कहाँ जा रहे हैं? उसने खुद को कहते सुना। पिंजरे के बाहर अब खेत नीले अंधेरे में डूबते जा रहे थे। शायद मगरिब फैल रही थी। निर्मला देवी राहदारी में चलती जा रही थी जब तालिया सामने से आती दिखाई दी। वो पहले से बड़ी और संजीदा नजर आती थी। कद निर्मला के बराबर पहुंचने को था, गाल ज्यादा फूल गए थे। राहदारी के बस में उसने निर्मला को रोका तो उकताए हुए अंदाज में रुकी। क्या है? लापरवाही से इधर उधर देखने लगी। साड़ी पे जेबों वाला लंबा स्वेटर पहने वो एक तेज तर्रार औरत लगती थी। निर्मला देवी, मैंने तुमसे चावल ज्यादा मांगे थे और तुमने मुझे नहीं दिए, क्योंकि तुम अब मुझे पैसे नहीं दे रही। मेरे पैसे खत्म हो गए हैं। हाँ, मैं जानती हूँ, तुम जब बाजार जाती हो तो ट्रिप के साथ तो अपने कपड़ों में कितने केक और चॉकलेट छुपा के वापस लाती हो। अगर तुम फजूल खर्ची ना करती तो इतने सारे पैसे खत्म ना होते। वो नाक सकोड़ के बोली। मगर इतने माँ तो मैंने तुम्हें पैसे दिए हैं, अब नहीं है तो क्या करूं? वो रूहानसी हुई। तुम चोर हो, चुरा लो किसी से। लेकिन अगर पैसे ना दिए तो ज्यादा खाना नहीं दूंगी। वो हूं करके आगे बढ़ी। तालिया रास्ते में खड़ी थी, सो उसको एक हाथ से तालिया को परे धकेलना पड़ा। उसी वक्त तालिया का हाथ निर्मला के स्वेटर की जेब में गया। निर्मला चलती गई। तालिया ने बंद मुट्ठी खोली, अंदर चाबी थी। आखिर मैं चोर हूं ना। उसने दुख से वो चाबी देखी। उनमें एक मेस के फ्रिज की चाबी थी जो निर्मला की दस्तरस में रहती थी। अगली सुबह चाबी निर्मला की जेब में वापस आ चुकी थी, मगर जब नाश्ते के लिए उसने फ्रिज का दरवाजा देखा तो उसका लॉक खुला था और लॉक के अंदर चाबी टूटी हुई थी। शायद कल जल्दी में फ्रिज बंद करते चाबी लॉक के अंदर टूट गई हो और उसे इल्म ना हो सका हो, मगर शुक्र के दरवाजा लॉक नहीं हुआ था, वरना यहाँ सब इतने सुस्त थे कोई भी लॉक तब्दील करवाने की हिम्मत न करता। अब वो फ्रिज को लॉक नहीं कर सकती थी, मगर दरवाज़ा खोल बंद कर सकती थी। खैर है, किसी दिन लॉक बदलवा दूंगी। कौन सा बच्चों को इल्म है कि दरवाज़ा ब्लॉक नहीं होगा और वो कुछ चुरा लेंगे। उसने बेपरवाही से अंदर से दूध निकाला और दरवाज़ा बंद कर दिया। मगर एक बच्ची को इल्म था कि अब रात को दबे पाँव मेस में जाकर खाना कहाँ से चुराना है। हम कहाँ जा रहे हैं? उसकी आवाज़ फंसी फंसी सी निकली थी। पथरीली सड़क पे दौड़ती घोड़ा गाड़ी को मुसलसल झटके आ रहे थे। खेत अब अंधेरे में डूबते जा रहे थे। मैं नहीं जानता, उन्होंने गन पॉइंट पे वो रुका, तलवार तान कर हमें अंदर बैठने पे मजबूर किया और फिर ये तुम्हें भी ले आए। तुम बेहोश थी।
और एडम? उसने नजरें घुमाई। दूसरे कोने में एडम अकड़ू बैठा था। उसे खुद को देखता पा के सर को खम दिया। बुरी खबर चेतालिया, मैं अभी तक जिंदा हूँ। उसकी नजरें एडम के हाथों पे जम गई। वो आगे को खट्टे थे और कलाइयों के गिर्द रस्सी बंधी थी। रस्सी उसकी गर्दन तक जाती थी और पैरों में भी वो पूरी तरह से बंधा था। उसके हाथ वो ख्वाब किसी कैफियत में बोली, क्यों बंधे हैं? अब सारे पे अंधेरा छा रहा था। सड़क तारीक हो रही थी। यतीम खाने की पथरीली इमारत इस डूबती शाम में यूं खड़ी थी कि उसके साए लंबे होके घास पे गिर रहे थे। सूरज का नारंगी था डूबने के करीब था। तालिया एक दरख्त से टेक लगाए घुटनों पे कॉपी रखे कलम तेज तेज चला रही थी। कागज पे एक सियाह सफेद सा स्केच उभर रहा था। पहाड़ी की चोटी पे मखरूती छत वाला महल। दफातन बूट में मुकैयद दो पैर उसके सामने आ रुके। एक सियाह चमकदार बूट के उनमें चेहरा नजर आए। उसने चूक के सर उठाया। वो टू पीस में मलबूस एक आदमी था जिसके सर पे अंग्रेजों वाला सियाह हेट था और हाथ जेबों में थे। साफ रंगत, चीनी नकोश, दिलकश मुस्कुराहट मुस्कुराहट और हाँ, कोट की ऊपरी जेब में अटका पीला गुलाब जो पहली नजर में सारी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करा लेता था। अजनबी यहाँ कम कम नजर आते थे। वो हैरत से उसे देखने लगी। उसकी हैरत भांप के अनवारों ने हेठ उतारा और सर झुकाया। कैसी हो तुम, कम उम्र लड़की? वो मुस्कुराई नहीं, बस संजीदगी और अचंभे से उसको देखे गई। भूरे बालों वाला वो आदमी बहुत सर अंगेज शख्सियत का मालिक था। उम्र 40 से ऊपर होगी और आंखें किसी कम उम्र लड़के जैसी जवान थीं। तुम्हारे बाल किसने काटे हैं नन्ही लड़की? वो उसके सामने घास पे खड़ा था। पीछे सूरज डूब रहा था। पथरीले किले के साए गायब हो रहे थे। तालिया चुप रही। अच्छे नहीं काटे। उसने हेड दोबारा सर पे जमा लिया। तालिया ने हाथों से अपने बालों को छुआ। वो पहले की तरह लंबे नहीं थे, बल्कि कानों से जरा नीचे तक बॉब कट की सूरत आते थे। क्या तुम्हें लंबे बाल नहीं पसंद? तालिया ने सर झुका लिया और बोली तो आवाज में सादगी थी। हम यतीम हैं और हम खैरात पे पलते हैं। जितने लंबे बाल उतना ज्यादा शैम्पू। यहाँ सबके बाल छोटे होते हैं। और तुम्हारे कपड़े? उसके साथ आ बैठा और दरख्त के तने से टेक लगा ली। हमारे कपड़े कभी दुरुस्त साइज के नहीं होते। लोग अच्छे कपड़े और खिलौने कभी खैरात में नहीं देते। अंचे मिस्टर। वो रुकी और हिचकिचा के गर्दन उठाई। जुल्किफली। वो मुस्कुराया। उसकी आंखें बहुत खूबसूरत थीं। जुल्किफली? वो मशहूर से तोड़ तोड़ के दोहराने लगी, जैसे इस वीरान खंडर इलाके में कोई अजूबा देख लिया हो। हाँ, सिर्फ जुल्किफली। मैं राइटर हूँ, यतीम खाने की जिंदगी पे नॉवल लिख रहा हूँ। क्या तुम मेरी मदद करोगी? मैं? उसने चंबे से उसे देखा। मिसेज मारिया ने मुझे यतीम खाने के उन क्वार्टर्स में रहने की इजाजत दे दी है। उसने किले की ऊपरी मंजिल की तरफ इशारा किया। वहां टावर की सबसे ऊंची खिड़की थी, लेकिन यहाँ कोई ठीक से बात ही नहीं करता। तुम करोगी? उसने गर्दन इस बात में हिलाई। लब मुस्कुराहट में डले। कल रात जब मैं इधर रहा तो चे। वो रुका। मिस। वो तेजी से बोली, तालिया बिंदे मुराद। वो मुस्कुराई। क्या सहर अंगेज मुस्कुराहट थी उसकी। चे तालिया, बल्कि मुझे कहना चाहिए पुत्री तालिया, शहजादी तालिया। तालिया के गालों पे सुर्खी फैली। मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। हाँ, तो मैं कह रहा था पुत्री तालिया, रात जब मैं यहाँ रहा तो चीखने की आवाजें आती थीं। हर रात आती। यतीम खाने में कभी खामोश रातें नहीं गुजरती। अंचे जुल्किफली। मगर कर रात वो लड़का क्यों चीख रहा था? क्योंकि जब भी कोई नया शख्स यतीम खाने में आता है, उसकी नजरें जुल्किफली के चेहरे पे बहुत मान से जम गईं और वो हमसे प्यार से बात करता है तो हमें लगता है वो हमारा फोस्टर फादर बन जाएगा और वो हमें इस जगह से दूर ले जाएगा। वो हमें फैमिली दे देगा। उसने भी यही समझा, लेकिन वो लोग जब उसको पसंद किए बगैर चले गए तो वो सारी रात रोता रहा। वेरी सैड। उसने अफसोस से सर हिलाया। फिर निगाह तालिया के कागज पे पड़ी तो कदरे चुंका। क्या बना रही हो तुम? उसने कागज लिया तो वो मुस्कुरा दी। मुझे महल बनाना अच्छा लगता है, मगर मुझे महल में रहना अच्छा लगता है। वो बेसाख्ता बोला तो वो दोनों हंस दिए। किले के ऊपर शाम के साए अब मजीद गहरे हो रहे थे। उसके उसके हाथ क्यों बंधे हैं? वो तकलीफ के बायस गुट्ठा गुट्ठा सा बोल पाई। सामने बैठे फाते ने गहरी सांस ली। क्योंकि वो नहीं चाहते कि हम भाग जाएं, इसलिए उन्होंने हमें बांध दिया है। घोड़ा गाड़ी पिंजरा लादे सड़क पे सर पिट दौड़ रही थी। इर्द गिर्द खेतों पे रात छाती जा रही थी। हम? उसने चूक के दोहराया। हवा जरा जागे। गर्दन झुकाई तो देखा गोद में रखे उसके अपने हाथ भी रस्सियों में बंधे थे और वो रस्सी उसकी गर्दन तक आकर उसे मुकैयद किए हुए थी, फिर पैरों तक जाती, पैर तक बंधे थे। उसने बदक के हाथ ऊपर खींचे, मगर रस्सियों की गिरफ्त मजबूत थी। रिलैक्स चेताली, हम कोशिश कर चुके हैं। यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। वो दूर बैठा धुंधला सा नजर आता एडम बोला था। वो सुने बगैर मुख्तल हवासों के साथ बार बार हाथ ऊपर खींच रही थी। घोड़े के टापों की आवाज समातों में सुर फोंके जा रही थी। मलाका शहर में वाक़ यतीम खाने का पथरीला किला धूप में खड़ा दहक रहा था। अंदर एक राहदारी में चंद बच्चे चलते जा रहे थे। सबसे पीछे वो दोनों थे।
पीले गुलाब को कोट की ऊपरी जेब में टिकाए, स्याह हेट पहने जुल्कफली और उसके साथ चलती तालिया। आज सब खुश क्यों है पुत्री तालिया? वो सामने चहकते बच्चों की तरफ इशारा करके बोला था। सुर्ख सेबों जैसे मोटे गालों वाली तालिया मुस्कुरा के बताने लगी, क्योंकि मलाका की किसी अमीर फैमिली के बच्चे की आज सालगिरह है। जब अमीर लोगों के बच्चों की सालगिरहें होती हैं ना, तो वो यतीम खाने में मिठाई या चॉकलेट बेचते हैं या एक वक्त के चावल वगैरह। बहुत मजा आता है। काश अमीर बच्चों की सालगिरह रोज हुआ करे, ताकि हमें उनके माल से कुछ हिस्सा मिलता रहा करे। वो आज से बोली तो वो राहदारी के दरमियान रुक गया और उसकी तरफ घूमा। वो भी बेसाख्ता ठहर गई। जुल्कफली घुटनों पे दोनों हाथ रखे उसकी जानिब झुका और संजीदगी से उसकी आंखों में झांका। अमीर लोग भी हम जैसे होते हैं तालिया, मगर वो अमीर इसलिए होते हैं क्योंकि वो हमारा पैसा लूटते हैं। उनकी दौलत असल में हमारी होती है। वो कैसे? तालिया की आंखें हैरत से फैली। क्योंकि जो टैक्स हम देते हैं वो कौमी खजाने में जाता है। अमीर लोग खजाने से बहाने बहाने से रकम निकलवाते हैं, कभी प्रोजेक्ट्स की सूरत में, कभी बैंकों से कर्जे की सूरत में। अमीर लोग फिर वो रकम कभी वापस नहीं करते। उसी रकम से वो अपने बच्चों की सालगिरह करते हैं। यानी उनका पैसा हमारा होता है। हाँ, और अपना पैसा वापस लेना कोई जुर्म नहीं होता। वो सीधा हो गया, फिर मुस्कुराया। एकदम से उसकी मुस्कुराहट ने उसके संजीदा तल्ख चेहरे को ढांक दिया। चलो ऊपर छत पे चले, मैं मलाका का नजारा करना चाहता हूँ। तालिया ने गहरी सांस ली। आपको छत से हर वक्त शहर देखना क्यों पसंद है अंचे जुल्कफली? वो अफसोस से बोली थी। वो जवाब में कुछ कह रहा था। वो दोनों राहदारी में चलते दूर होते जा रहे थे। उनकी आवाजें मध्यम हो रही थीं। तालिया मत करो, रुको, स्टॉप इट। वो अब के झिड़क के बोला तो वो जो रस्सी मुसलसल खींच रही थी ठहरी। गर्दन उठा के भीगी आंखों से उसे देखा। ये कौन लोग हैं? उन्होंने हमें क्यों पकड़ा है? पलकें झपकाए तो बसारत वाजे हुई, जैसे पानी गदले शीशे को साफ कर दे। जामनी अंधेरे में फाते का चेहरा साफ दिखाई देने लगा। मैं नहीं जानता, मैं उनकी जुबान नहीं समझता। वो मध्यम आवाज में बताने लगा। उन्होंने हमारे ऊपर तलवारें तान ली थीं। तो आप लोगों ने मुजाहिमत क्यों नहीं की? एडम के पास तो पिस्तौल भी था। वो शाकी नजरों से उन दोनों को देख रही थी, जैसे उनकी बहादुरी पे शक हुआ हो। मैं तो उसको शूट करना चाहता था, मगर सर ने रोक दिया। एडम गिलामेज अंदाज में बोला। एडम ने आज तक एक जीता जागता इंसान नहीं मारा। मैं तुम दोनों को खतरे में नहीं डालना चाहता था। वो गहरी सांस लेकर बोला और पिंजरे की सलाखों से टेक लगा ली। सफेद गदली शर्ट के आस्तीन ऊपर चढ़ाए, मिट्टी लगे चेहरे के साथ वो संजीदा लग रहा था। उसके हार पैर पैर भी वैसे ही बंधे थे। और जब मैंने उनकी गाड़ी देखी तो कोई मुजाहमत नहीं की। गाड़ी का मतलब था कि वो रास्तों से वाकिफ है। मैं उनकी जुबान नहीं समझता, मगर वो बार बार एक ही लफ्ज दोहरा रहे थे, मलाका। यकीनन ये गाड़ी मलाका शहर जा रही है। और आपने खुद को बंधवा के जानवरों की तरह इस पिंजरे में डालने दिया उनको। कोई मुजाहमत नहीं की। वो गुस्से से बोली। सर अभी तक गोल गोल घूम रहा था, सिर्फ इसलिए कि वो मलाका जा रहे थे। उनको जंगल से निकलने का रास्ता मालूम था। क्या तुम भूल गई? आइज ऑन द प्राइज। और हमारी मंजिल मलाका है। मंजिल पे समझौता नहीं किया जाता, रास्तों और तरीकों पे कर लिया जाता है। वो बिल्कुल चुप हो गई, फिर सर धीरे से सलाखों से टिका दिया और नजरें बाहर दौड़ते खेतों पे जमा दी। चांद निकल आया था और खेत अंधेरे में चांदनी के बाइस मदम मदम से नजर आ रहे थे। घोड़ों के कदम धूल उड़ाते तेजी से आगे बढ़ते जा रहे थे। किले के बागीचे में बाहर के ढेरों फूल खिले थे और उनकी खुशबू घास पे बैठे लोग महसूस कर सकते थे। वो घास पे आलती पालती किए बैठी थी और सामने हेट वाला मुस्कुराता हुआ जुल्कफली बैठा था। और क्या है वो जादू जो आपने मुझे दिखाना था? वो मुस्कुरा के दिलचस्पी से पूछ रही थी। अंदाज में एतमाद और उनसियत थी। हाँ वो मुस्कुराया और जेब में हाथ डाला। तालिया आगे कुछ झुकी और जब मुट्ठी बाहर निकाल के खोली तो उसमें एक सिक्का था। ये खोटा है और ये दुनिया वालों के पास खोटा रहेगा, मगर जब ये तुम्हारे हाथ में आएगा तो। तालिया ने दिलचस्पी से अपनी हथेली फैला दी। जुल्कफली ने सिक्का उसके हाथ पे रखा और उसकी मुट्ठी बंद की। अब जुल्कफली के हाथ उसके हाथ के ऊपर नीचे रखे रखे थे। फिर उसने तालिया की आंखों में देखा। मगर तुम्हारे हाथ में वो खोटा नहीं रहेगा, वो तुम्हारे दिल जैसा हो जाएगा, खुशबूदार और खूबसूरत। उसने हाथ खींच लिए। तालिया ने बंद मुट्ठी धीरे से खोली। अंदर सिक्का नहीं था, अंदर पीला गुलाब था। उसकी आंखें बेयकीनी से पूरी खुल गईं। ये कैसे? अल्फाज टूट टूट गए। मैं जादूगर हूँ पुत्री तालिया। पुत्री मीन्स शहजादी। शहजादी तालिया। वो आवाज को भारी करके बोला तो वो हैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत में हंस दी। और वो सिक्का कहाँ गया? तुम्हारी जेब में। तालिया ने जल्दी से फ्रॉक की जेब में हाथ डाला और अंदर सिक्का वाकई रखा था। उसका चेहरा दमक उठा। क्या आप मुझे ये जादू सिखा सकते हैं? वो लजाजत से बोली। तुम मगर जुल्कफली घड़ी देखते उठ रहा था। मुझे अभी छत से डूबता सूरज देखना है, उसके बाद प्लीज। अभी वो मिन्नत करने लगी, मगर वो मुस्कुरा के अपना हेड दुरुस्त करता आगे बढ़ गया।
सब कहते हैं ज़ुल्किफ़ली साहब यहाँ तुम्हारी वजह से ठहरे हैं। एक कम उम्र बच्चा उसके करीब आके बैठा और धीरे से कान में सरगोशी की। तालिया का चेहरा मज़ीद चमक उठा, मगर बज़ाहिर खफगी से उसकी तरफ मुड़ी। वो नॉवल लिख रहे हैं, बस उसी लिए ठहरे हैं। नहीं, कल मिसेस एग्नेस भी कह रही थी वो ऐसे बच्चे को अडॉप्ट करना चाहते हैं जिनसे उनकी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। वो शायद तुम्हारे फॉस्टर फादर बन के तुम्हें अडॉप्ट कर लेंगे। तुम लकी हो तालिया, तुम यहाँ से चली जाओगी। वो समझदारी से कह के उठ गया तो मुस्कुरा के फिर से इन दोनों चीज़ों का जायजा लेने लगी। एक खोटा सिक्का और एक पीला गुलाब। वाओ, जस्ट वाओ। रात गहरी हो रही थी और घोड़ा गाड़ी की रफ्तार कदर सुस्त हो गई थी। वो अनोस पिंजरे की सलाखों से सर टिकाए हुए थी। अलबत्ता नींद अब पूरी तरह खुल चुकी थी और आंखें दूर सड़क पे जमी थीं। ऊपर तारों भरा आसमान था, इतने तारे, गोया स्याह दुपट्टे पे अफशा उंडेल दी गई। उस दुनिया में सब कुछ हमारे मलेशिया से मुख्तलिफ है, बस एक हवा वैसी ही है। वो सड़क को तकते बोली, आपकी इत्तला के लिए चेताली, हवा भी वैसी नहीं है क्या? तालिया ने चूक के गर्दन मोड़ी। जब 60-70 साल पहले अमेरिका ने जापान पे एटम बम बरसाए थे तो वो बम सारी दुनिया की फिजा को आलूदा कर गए थे। यानी हमारे प्लैनेट अर्थ की फिजा में, मिट्टी में, फलों में, हर चीज में हल्का हल्का सा सेजियम 137 शामिल हो गया और कयामत तक शामिल रहेगा। इससे पहले कुदरती तौर पे फिजा में नहीं होता था। यानी अभी एडम ने गहरी सांस अंदर खींची। अभी फिजा इससे पाक है, मगर जाहिर है आपको क्या मालूम, आप किताबें थोड़ी पढ़ती हैं। फातिह ने फौरन तालिया का चेहरा देखा। कोई रद्द अमल? मगर खिलाफ तवक्को उसने बुरा नहीं माना, बस सर वापस सलाखों से टिका दिया। एक झटके से गाड़ी रुक गई। झटका इतना जोर का था कि तालिया का सर झूल के 2 बार सलाखों से आ टकराया, लबों से कराह निकली। गाड़ी की अगली नशिस्तों से कोई जुस्त लगा के उतरा और पीछे आया। सर पे पट्टी बांधे वो सांवला सा आदमी था। उसने इन तीनों को बारी बारी घूरते हुए सलाखों के दरमियान से हाथ अंदर बढ़ाया, जिसमें 3 रोल से थे। खुशबू भी अच्छी थी। साथ ही उसने अपनी जुबान में कुछ कहा। तालिया का हाथ सबसे पहले बढ़ा। उसने जल्दी से रोल थामा और आंखों के करीब करके देखा। रोटी जैसी चीज में लिपटा कीमे जैसा आमेजा। उसने नदीदों की तरह दांत अंदर गाड़ी। गीला भी था, जैसे कोई सॉस अंदर लगी हो। मुख्तलिफ सा जायका था, मगर मज़ेदार था। इतने दिनों की महरूमी जाग उठी। वो जल्दी जल्दी खाने लगी। फातिह ने बाकी दोनों रोल थामे और एक एडम की तरफ बढ़ा दिया। रस्सियां सख्ती से बंधी थीं, मगर लंबी थीं। वो हाथ कतरे आगे पीछे बढ़ा सकता था। अब वो आदमी अपनी जुबान में कुछ कह रहा था। फातिह ने कदरे उकता के उसे देखा। वक्त जाया मत करो, हम तुम्हारी जुबान नहीं समझते। क्या तुम हमें मलाका लेकर जा रहे हो? वो लुकमे से भरे मुंह के साथ एकदम बोली। उसके लबों से निकलने वाले अल्फाज, लहजा, जुबान उसके साथी मुसाफिरों के लिए अजनबी था। वान फातिह ने बेयकीनी से अबरू उठाया। एडम का मुंह खुल गया। वो आदमी भी चौंका था। हाँ, हम मलाका जा रहे हैं, मगर तुमने हमें बांधा क्यों है? हमारा जुर्म क्या है? वो रात की तारीकी में सलाखों के पार खड़े आदमी से निडर अंदाज में पूछ रही थी। फातिह बस उसे देख रहा था। रोल अभी तक उसके हाथ में था। हम जानते हैं तुम अपने मालिक की कैद से भागे हुए गुलाम हो। हम तुम्हें वहां लेकर जा रहे हैं जहां जाने के तुम हकदार हो। कदरे सख्ती से बोला और आगे बढ़ गया। उसके बैठते ही गाड़ी झटके से चल पड़ी। तालिया का सर फिर से सलाखों से टकराया था, ऐन वहां जहां घूमड़ था। 13 साल तालिया मुराद सर झुकाए कुर्सी पे बैठी थी। मेज के पार कुर्सी पे मिसेस मारिया बराजमान थी और तालिया के सामने बैठे पुलिस ऑफिसर को देख रही थी। चेतालिया, पुलिस ऑफिसर उसकी तरफ झुके संजीदगी से मुखातिब था। तालिया ने वैरान चेहरा उठाया तो उसकी आंखें ऐसे खाली थी जैसे लुटे हुए लोगों का दिल खाली हो जाता है। मिसेस मारिया ने बताया कि सारे यतीम खाने में सबसे ज्यादा जिलकिफली तुमसे घुलता मिलता था। तालिया ने खोए खोए अंदाज में सर हिला दिया। अब तक तुम जान ही चुकी होगी कि वो एक झूठा मक्कार शख्स था, एक कौन आर्टिस्ट, एक चोर। वो बेरहम लहजे में कह रहा था। तालिया की आंखों के गोशे भीगने लगे। वो कोई राइटर नहीं था। वो जाली कागजात पे इधर आया और ऊपर टावर से वो सामने वाली इमारत का जायजा लिया करता था जहां एक आर्ट ऑक्शन नीलामी होनी थी। तालिया ने फिर से सर हिला दिया। सारे अल्फाज माने खो चुके थे। जुल्किफली के गायब होने के बाद सारी दुनिया जैसे अंधेर हो गई थी। कल रात उसने नीलामी पे एक कीमती हीरा चुरा लिया और अब वो गायब हो चुका है। मैं जानता हूँ तुमने उम्मीद दिलाई होगी, उसने तुम्हें उम्मीद दिलाई होगी कि वो तुम्हें अडॉप्ट कर लेगा, मगर वो एक स्कामर था तालिया। उसने मुझे कोई उम्मीद नहीं दिलाई थी, वो तेजी से बोली। बहरहाल हमने उसको गिरफ्तार करना है। क्या तुम हमारी मदद करोगी? तालिया ने एक नज़र मिसेस मारिया को देखा, फिर ऑफिसर को। मैं क्या कर सकती हूँ? हमारे पास अब तक जिलकिफली की एक भी तस्वीर नहीं है। मिसेस मारिया का कहना है कि तुम स्केच बनाने में माहिर हो। क्या तुम उसका स्केच बना सकती हो या हमारे स्केच आर्टिस्ट की मदद कर सकती हो? वो चंद सानिया उसको देखती रही, फिर खामोशी से कागज उठाया, पेन होल्डर से कलम निकाला और सर झुकाए कलम कागज पर रगड़ने लगी।
पुलिस ऑफिसर ने गहरी सांस लेकर टेक लगा ली और कलाई पे बंदी घड़ी देखी। काम आसान हो गया था। क्या उसने किसी को नुकसान पहुंचाया था, किसी की जान ली थी? वो तेजी से कलम चलाते सर झुकाए बोली, नहीं, मगर वो चोर था, उसने हीरा चुराया है। वो ये बहुत बड़ा नुकसान है मिसेस उस्मान के लिए। मिसेस उस्मान वही जिनकी पोती की सालगिरह पर यतीम खाने में खाने के डब्बे आते हैं? हाँ वही तालिया, मिसेस मारिया ने तायीद की। वो खामोशी से स्केच बनाती गई, फिर सर उठाया और कागज उसके सामने किया। ऑफिसर ने गौर से उसे देखा और मिसेस मारिया की तरफ बढ़ा दिया। जिलकिफली से कम लोग ही मिले थे। वो अमूमन कमरे में रहता था, इसलिए यतीम खाने में ज्यादा लोगों ने उसे करीब से नहीं देखा था। इसलिए अगर मिसेस मारिया आप तस्दीक कर दें कि ये वही आदमी है तो मुझे दोबारा यतीम खाने के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। मिसेस मारिया ने श्योर कहते हुए मुस्कुरा के कागज थामा, फिर उस पर नजर डाली तो मुस्कुराहट सिमटी। वो एक मोटे भद्दे आदमी का चेहरा था, नाक आंखें सब कुछ जुदा था। उन्होंने चूक के तालिया को देखा। वो उन्हीं को देख रही थी बिना पलक झपके। क्या यही जिलकिफली है मिसेस मारिया? ऑफिसर ने फिर से कलाई की घड़ी देख के उजलत में पूछा, सर जब मैं 2 साल पहले यतीम खाने में आई थी तो मेरी कलाई में एक ब्रेसलेट था, सोने का। मगर फिर वो तालिया एकदम सादगी से कहने लगी। इससे पहले कि ऑफिसर इसकी तरफ मुतवज्जो होता, मिसेस मारिया जल्दी से बोली, जी यही है वो। और तेजी से कागज वापस बढ़ाया। रंगत कदरे फीकी पड़ी थी। शुक्रिया। उसने कागज थामा और तालिया को देखा। तुम्हारे ब्रेसलेट का क्या बना? तालिया ने एक चुपती हुई नजर मिसेस मारिया पे डाली, जो हैरान भी थी और फीकी भी पड़ी हुई थी। फिर जरा सा मुस्कुराई। मैं कह रही थी कि मेरा ब्रेसलेट बिल्कुल आपकी घड़ी जैसा लगता था, इतना ही खूबसूरत। मारिया के लबों से बेख्तियार सुकून भरी सांस खारिज हुई। उफ। ओके। ऑफिसर रस्मन मुस्कुराया और उठ खड़ा हुआ। हम उम्मीद करते हैं कि आप जुल्किफली की तस्वीर दिखा के मजीद हमारे लोगों को हरासा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर बात फैल गई कि तालिया ने तस्वीर बनाई है, तस्वीर हमारी तरफ से आपको मिली है, तो जुल्किफली या उसके साथी हमें जानी नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें मिसेस मारिया, हम दोबारा आपको जहमत नहीं देंगे। वो अब शुक्रिया अदा कर रहा था। उसके जाने के बाद ऑफिस में कितनी ही देर खामोशी छाई रही। फिर तालिया उठ के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। तुमने जुल्किफली को क्यों बचाया? वो पूछे बिना न रह सकी। वो एक चोर है। नन्ही लड़की मुड़ी और स्पाट नजरों से उनको देखा। यहाँ कौन चोर नहीं है? मिसेस मारिया पे घड़ों पानी पड़ गया था। तालिया बिनते मुराद अब बाहर जा चुकी थी। घोड़े की टापों की आवाज रात के मुकद्दस सन्नाटे को चीर रही थी। उसके सर का घूमर फिर से दर्द करने लगा था, मगर वो परवाह किए बिना मरगूबियत से उस रोल को खा रही थी। तुम उनकी जबान बोल सकती हो? फाते अभी तक ताज्जुब से उसे देख रहा था। तालिया ने इस बात में सर हिलाया। मुंह लुकमे से फूला हुआ था। ये वो नजाकत से टेबल पे छुरी काटने कांटे से खाने वाली सोशलाइट नहीं थी जो एक रात असरा अशर उसके साथ उनके डाइनिंग रूम में खाना खाते हुए गायल गज्जाल की बात कर रही थी। मगर कैसे? क्योंकि लुकमे के बायस आवाज़ फंसी फंसी निकली। मैं 11 साल इसी मलाका में बड़ी हुई थी, जुबान आती है मुझे। और हाँ, वो कह रहा था कि शायद हम भागे हुए गुलाम हैं। मगर तुम्हारी याददाश्त तो खो गई थी, तुम्हें जुबान कैसे याद रह गई? पता नहीं। तालिया ने कंधे उचकर तेजी से खाने लगी। क्योंकि सर, एडम खंखार के बोला। रोल उसके हाथ में भी था, मगर वो जरा तहजीब से खा रहा था। याददाश्तें और उलूम एक जगह दिमाग में स्टोर नहीं होते। गो कि अभी तक उसकी वजह नहीं मालूम हो सकी कि अक्सर याददाश्त खो जाने वाले लोगों को अपनी जुबान और बहुत सी आम मालूमात कैसे याद रह जाती हैं। मगर शायद इसलिए कि उनके जहन का वो हिस्सा मुतासिर होता है जहाँ उनकी यादें होती हैं, वो नहीं जहाँ मालूमात होती हैं। आप खा क्यों नहीं रहे सर? कहते हुए वो अपना रोल लबों तक ले गया और लुकमा दांतों से तोड़ा। फातिह ने जवाब में सोचती नजरों से उस रोल को देखा। इसमें गोश्त है। मलाका मुसलमान मुल्क है सर, ये हलाल होगा। वैसे भी इस हालत में सब जायज़ होता है। ये बात नहीं है। गोश्त हर दौर में कीमती ग़िज़ा रही है और इन लोगों ने हमें कैदी बनाया। कैदियों को इतनी अच्छी ग़िज़ा कौन देता है? वो सोच में डूबा था, मगर वो दोनों इसकी बात पे गौर नहीं करना चाहते थे। वो खामोशी से अपना अपना खाना खा रहे थे। रात कतरा कतरा पिघलती जा रही थी। यतीम खाने के किले का बागीचा आज रंगों रोशनियों में नहाया हुआ था। हर तरफ रंग बिरंगे गुब्बारे बिखरे थे। एक जानिब स्टेज था जहां तकरीब तकसीम इनामात हो रही थी। चंद मशहूर सोशल वर्कर खवातीन, सजी सवरी अमीर बेगमात और सूटेड बूटेड असहाब कुर्सियों पे बराजमान थे। मिसेस मारिया भी एक कुर्सी पे बराजमान मुस्कुरा रही थी। सामने बच्चे कतारों में कुर्सियों पे बैठे थे। सब अच्छे से तैयार हुए थे। यतीम खाने के बच्चे कम उम्री में ही खुद तैयार होना सीख लेते थे, क्योंकि उनको कोई तैयार करने वाला नहीं होता था। चंद बच्चे स्टेज पे कतार में खड़े थे। एक एक करके आगे आते और जेवरात से सजी खातून से इनाम वसूल करके स्टेज से उतर जाते। मिसेस मारिया की निगाह कतार में तीसरे नंबर पे खड़ी तालिया पे पड़ी तो मुस्कुराहट जरा सिमटी। वो बालों की पोनी बनाए खामोश सी खड़ी थी। जिलकफली के जाने के बाद से वो चुप चुप रहने लगी थी। और अगर कभी मिसेस मारिया से सामना हो जाता
तो उनको यूं देखती कि उनको निगाह चुरानी पड़ती। बात सिर्फ ब्रेसलेट की नहीं थी, कोई भी बच्चे की बात ना मानता, बात अपने दिल के चोर की थी। उन्होंने फिर से निगाह चुरा ली। सामने वाले दोनों बच्चे हटे तो तालिया की बारी आई। खातून ने मुस्कुरा के उससे हाथ मिलाया और मेज पे रखा खिलौने का डब्बा उसकी तरफ बढ़ाया। तालिया ने हाथ नहीं बढ़ाए, बस नजरें उठा के उनको देखा। क्या मुझे वो वाला नहीं मिल सकता? उसने उंगली से एक दूसरे डब्बे की तरफ इशारा किया। खातून की मुस्कुराहट सिमटी, मगर फिर स्टेज पे बैठे अपनी तरफ मतवज्जो लोगों को देखा और कैमरामैन को जो तस्वीर बना रहा था। जल्दी से संभल के मुस्कुराई और क्यों नहीं कह के एक दूसरा डब्बा उठाया और उसकी तरफ बढ़ाया। तालिया ने बहुत शौक से वो डब्बा पकड़ा और आगे बढ़ गई। नीचे अपनी सीट पे जाते ही उसने वो डब्बा खोला। अंदर तीर कमान थी, खिलौने वाली कमान जो अच्छी क्वालिटी की थी, और चंद तीर। उसने बहुत मोहब्बत और अपनायत से उस पर हाथ फेरा। इससे मुतल्लिक कोई याद जहन के किसी गोशे में मौजूद नहीं थी, मगर फिर भी वो इतना अपना अपना सा लगता था कि आगे जो हुआ वो खुद ही हुआ। उसने खुद को तीरों का तरकश कमर पे पहनते देखा, फिर कमान सीधी करके तीर अंदर लगाया और स्टेज के कोने में लगे गुब्बारों की तरफ निशाना बांधा। वहां गैस वाले गुब्बारे एक साथ बंधे थे जैसे गुब्बारों का गुलदस्ता। उसने खींच के तीर चला दिया। तीर जन से उड़ता हुआ ऐन उस जगह लगा जहां गुब्बारों के धागों का जोड़ था। चटकने की आवाज आई और गुब्बारे गोल की सूरत फिजा में बुलंद हुए। लोगों ने चौंक के इधर उधर देखा, गर्दनें मुड़ी, आवाजें बुलंद हुई, मगर वो कुछ नहीं सुन रही थी। वो तीर कश से तीर निकाल के एक के बाद एक फिजा में निशाने पे चला रही थी। फिजा में उड़ते गुब्बारों को बारी बारी तीर लग रहे थे। वो ठा ठा की आवाजों के साथ फटने लगे, मगर तालियां नहीं रुकी। हाथों में कुछ जुनून सा डर आया था। बच्चे चीखें मारते उठ गए। स्टेज पे भी हलचल मच गई, मगर वो ताक ताक के फिजा में उड़ते गुब्बारों का निशाना लेती उन पे तीर बरसा रही थी। कोई तीर खता नहीं जा रहा था। गुब्बारे पटाखों की आवाज के साथ फटते जा रहे थे। जोर से मिसेस मारिया ने उसके हाथ से कमान खींचा और एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसे रसीद किया तो वो होश में आई और इधर उधर देखा। हैरत और खौफ से दूर हटे बच्चे, स्टेज पे खड़े लोग, कैमरामैन धड़ाधड़ तस्वीरें उतार रहा था। वो एकदम डर सी गई, जल्दी से पीछे को हटी। मिसेस मारिया बरहमी और बेयकीनी से उसको देख रही थी। उस लम्हे उन्होंने फैसला कर लिया था कि इस लड़की को मजीद अब यतीम खाने में बर्दाश्त नहीं कर सकती। उन्हें जल्द अज जल्द इसको अडॉप्टेशन के लिए देना होगा। उन्हें इससे छुटकारा चाहिए था। ये लड़की सहरजदा थी। घोड़ा गाड़ी तारीख रास्ते पे तेज दौड़ रही थी। फातेह अकड़ू बैठा था और बंधे हुए हाथ घुटनों पे रखे थे। रोल वो खा चुका था, मगर सोच में डूबा हुआ था। बाकी दोनों भी खामोश थे। ऐसे में वो बार बार अपने बंधे हाथ जेब तक ले जाने के लिए उठाता, फिर ठहर जाता। न हाथ वो जेब तक ले जा सकता था, न जेब में वो बटवा था जिसके अंदर झांकने की तड़प उसकी आदतों में शामिल थी। जाने वो कहाँ गिर गया था। तालिया हनोज सलाखों से सर टिकाए बैठी थी। एडम बारी बारी इन दोनों को देख रहा था। अब हमने क्या करना है? उसने यकसानियत से उताक के सवाल पूछा तो तालिया ने चेहरा मोड़ा। उसकी आंखें सपाट सी थीं। हमने शहजादी ताशा को ढूंढना है और वो हमें हमारे मेरे बापा तक ले जाएगी। मगर तालिया, हम इस वक्त कैद में हैं, उसे जता के याद कराया। अब नहीं रहेंगे, कहते हुए सीधी हो बैठी और बंधे हुए हाथ सामने उठाए, फिर कलाइयों को मोड़ने लगी। एडम की नजरों में अचंभा उभरा। रस्सियां पक्की बंधी हैं, ये चूड़ियां नहीं है जिनसे आप कलाई निकाल लें। तालिया ने एक संजीदा नजर उस पर डाली। मैं केल की सबसे माहिर चोर इसीलिए हूँ क्योंकि मुझे अपने हाथों को हथकड़ियों से निकालने का फन आता है। वो एक मखसूस जाविये पे हाथों को इकट्ठा करके मोड़े जा रही थी। फातेह ने 27 से अबरू उठाई। मैंने सुन रखा था कैसे ट्रिक्स होते हैं, मगर मुझे यकीन नहीं था कि यह हकीकत में मुमकिन है। पहली दफा देख रहा हूँ। किससे सीखा तुमने ये? उसने नजर उठा के फातेह को देखा। एक जादूगर से। उसके हाथ मुसलसल रस्सियों से निकलने की कोशिश कर रहे थे। रस्सी कलाई की जिल्द को छील रही थी। खून बह रहा था, मगर हाथ अंदर ही अंदर मुड़ के छोटा हो रहा था, गोया पट्टे खुद को इकट्ठा कर लेने के आदी थे। वो लाहौर की एक अपर क्लास कॉलोनी थी जहां कतार में छोटे छोटे बंगले बने थे। तीसरे नंबर के बंगले के अंदर किचन में आओ तो ऊंची सियाह पोनी वाली तालिया सिंक के सामने खड़ी बर्तन धो रही थी। वो 20-21 बरस की थी, मगर काफी मोटी और गोल मटोल। शलवार कमीज पहने, दुपट्टा साइड पे बांधे, मगन सी खुले नल तले आखिरी बर्तन कंगाल रही थी। फिर उसे टोकरी में रखा, तौलिए से हाथ पोंछे, चोला बंद किया और बाहर निकल आई। सोफे पे फरभई माइल अधेड़ उम्र खातून बैठी थी। टीवी चल रहा था और वो फोन कान से लगाए किसी से महवे गुफ्तगू थी। तालिया जिस पल अंदर आई उन्होंने उसी वक्त फोन रखा। खाना पक गया? जी अम्मी। किचन भी साफ हो गया है। वो साफ उर्दू में बात कर रही थी। नाश्ता टेबल पे लगा दिया है और दादाजी को उनके कमरे में नाश्ता भी दे आती हूँ। शहनाज बेगम के माथे पे बल पड़े। बहरहाल खामोश रही। फिर मैं कॉलेज चली जाऊंगी। फिर हिचकिचा के रुकी। अम्मी, कॉलेज का ट्रिप जा रहा है मरी 2 दिन के लिए, मुझे कुछ पैसे चाहिए।
انہوں نے گردن پوری گھما کے اسے دیکھا۔ میرے پاس ان فضولیات کے لیے پیسے نہیں ہوتے تالیہ۔ شفقت صاحب کتنی محنت سے کماتے ہیں، ہماری 2 بیٹیاں جن کی ہم نے شادی کرنی ہے، اگر یوں ہی جمع پونجی خرچ کر دیں گے تو شادیاں کہاں سے کریں گے؟ مگر مناہل اور زیمل بھی تو پچھلے ہفتے ٹرپ پہ گئی تھی، ارسل بھی جاتا ہے، اور ان کے ٹرپ تو مہنگے والے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا کالج مہنگا والا ہے۔ تم سرکاری کالج میں پڑھتی ہو اس لیے اپنی چادر دیکھ کے پاؤں پھیلایا کرو۔ ناک سکوڑ کے سر جھٹکا اور ریموٹ اٹھا لیا۔ وہ چند لمحے چپتی نگاہوں سے ان کو دیکھتی رہی۔ وہ ابھی سو کے اٹھی تھی اور بال جوڑے میں بندھے تھے۔ ٹی وی پہ ڈرامہ دیکھتے ہوئے بار بار جمائی بھی روکتی تھی۔ تالیہ سے مکمل بیزار۔ میں ایک فرینڈ سے ادھار لے کے چلی جاؤں؟ میری بلا سے جو بھی کرو۔ انہوں نے ہاتھ جلا کے اسے دفان ہونے کا اشارہ کیا۔ وہ سر کو خم دے کر وہاں سے چلی آئی۔ اوپر آ کے اپنے کمرے میں جانے کے بجائے اس نے بڑے بیڈ روم کا دروازہ کھولا جو شہناز اور شفقت صاحب کا تھا۔ کمرہ خاموش پڑا تھا۔ اس کے فوسٹر فادر آفس جا چکے تھے اور شہناز رات کا ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ڈرامہ دیکھنے سے پہلے ٹی وی کے سامنے سے اٹھنے والی نہیں تھی۔ وہ دبے قدموں اندر آئیں اور اسٹڈی شیلف کے سامنے رکی۔ تیسرا دراز کھولا، اندر ایک خفیہ خانہ تھا۔ تالیہ نے اسے کھولا، چابی نکالی، پھر ڈریسنگ روم میں آئی اور آخری الماری میں چابی لگائی۔ دروازہ کھل گیا۔ اندر ایک دراز میں نوٹوں کی گڈیاں رکھی تھی۔ اس نے بینک کے نوٹوں کی ایک گڈی اٹھائی جو پورے 1 لاکھ کی تھی۔ مہارت سے سٹیپل کی پن اتاری، چند نوٹ درمیان سے نکالے اور پھر اسٹڈی ٹیبل کے دراز سے بڑا سٹیپلر نکالا، گڈی کو دوبارہ سٹیپل کیا اور احتیاط سے واپس رکھ دیا۔ کوئی بھی ثبوت چھوڑے بنا وہ اپنے کمرے میں آ گئی اور پیسے چھپا دیے۔ جاؤں گی تو میں ضرور کچھ دیر بعد وہ نیچے دادا جی کے کمرے میں ان کو ناشتہ کروا رہی تھی۔ وہ نحیف اور کمزور سے تھے، سر کے سارے بال سفید تھے، بستر پہ ٹیک لگائے بیٹھے تھے اور ان کے ساتھ سٹول پہ بیٹھی چائے پرچ میں ڈالتی اور ان کے لبوں کے قریب لے جاتی، وہ گھونٹ بھرتے۔ تالیہ مسکرا کے اسے اپنی بوڑھی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے وہ کہنے لگے، تم میری سگی پوتی نہ ہو کر بھی میری کتنی خدمت کرتی ہو۔ ریئلی دادا جی، یہاں اس گھر میں کوئی اپنی بات مجھے اڈاپٹڈ ہونے کے احساس دلائے بغیر کیوں نہیں ختم کر سکتا؟ وہ ہنس کے بولی اور پھر سے چائے پرچ میں انڈیلنے لگی۔ تم اس گھر میں خوش نہیں ہو نا؟ آپ خوش ہیں؟ انہوں نے گہری سانس لی اور چھت کو دیکھنے لگے۔ میں گلہ نہیں کر سکتا۔ شفقت کا باپ ہوتا تو اس کا حق تھا کہ وہ میری خدمت کرتا، لیکن میں اس کا چچا ہوں۔ اس نے مجھے اپنے گھر رکھا ہوا ہے، یہی بہت ہے۔ آپ نے 3 دکانیں جو ابا کے نام کر دی تھی، اب بھی وہ نہ رکھتے آپ کو؟ اس نے چائے سے بھری پرچ ان کی طرف بڑھائی مگر وہ اب سیر ہو چکے تھے۔ پیسے سے خوشی نہیں خریدی جا سکتی۔ کبھی کسی محل میں رہنے والے کو اداس دیکھا ہے آپ نے؟ اس نے پرچ اور پیالی پرے رکھ دی، پھر گھڑی دیکھی، کالج کی بس میں ابھی وقت تھا۔ وہ گردن اٹھا کے اسے دیکھنے لگے۔ تمہیں محل اچھے لگتے ہیں نا؟ بہت زیادہ دادا جی، آنکھیں میچ کے اس نے جیسے مزہ لیا۔ میرا دل چاہتا ہے ایک دن میں نیند سے جاگوں تو سامنے ایک سڑک ہو، ایک طرف سمندر ہو اور سیدھ میں سڑک اوپر ایک پہاڑی تک جاتی ہو، اس پہ ایک محل بنا ہوا ہو اور وہ میرا ہو۔ دیکھیے گا دادا جی، تالیہ ایک دن میں بہت امیر ہو جائے گی۔ میں جانتا ہوں، وہ بولے تو وہ چونکی۔ عموماً وہ اس کی باتوں پہ تبصرہ نہیں کرتے تھے، آج کچھ مختلف تھا۔ کوئی بات ہے دادا جی؟ اس نے ٹھٹک کے ان کا چہرہ دیکھا۔ انہوں نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تالیہ، میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، آج ہوں کل نہیں، اس لیے اب آپ کیا فلموں کی طرح مجھے اپنی وصیت بتانے لگے ہیں؟ وہ پھر سے ہنس دی۔ وہ نہیں ہنسے، سنجیدہ رہے۔ یاد ہے کافی عرصے پہلے میں نے تمہیں ایک علاقے میں اپنا پلازہ دکھایا تھا جس میں 12 دکانیں تھیں، جب تم مجھے ویل چیئر پہ وہاں لے گئی تھی؟ جی مجھے یاد ہے۔ کیوں؟ وہ سارا پلازہ میرا ہے، ان دکانوں کا مالک میں ہوں۔ تالیہ مراد کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ چند لمحے چل رہی، پھر ادھر ادھر دیکھا۔ ابا جی کو یہ بات نہیں معلوم دادا جی؟ میں مرتے وقت وہ اس کو دینا چاہتا تھا، ان کا کرایہ میرے اکاؤنٹ میں آتا ہے، میرے رشتے کا پوتا جبران ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، مگر اب میں وہ پلازہ شفقت کو نہیں دینا چاہتا، میں وہ اس کے آنکھوں میں دیکھ کے وقفہ دیا تمہیں دینا چاہتا ہوں۔ تالیہ کے قدموں تلے سے زمین سرکنے لگی، سانس تک بند ہو گیا۔ دادا جی، ابھی اس کا ذکر کسی سے نہ کرنا، جبران آئے گا تو میں اس سے قانونی کارروائی کا کہوں گا، وہ خاموشی سے تمہارے نام ہو جائے گا، اور جب تمہاری شادی ہوگی تو تم اس کو بیچ کے اپنی مرضی کا محل خرید دینا، کیونکہ میرا دل کہتا ہے کہ ایک دن ہماری تالیہ کسی محل میں راج کرے گی۔ وہ یک ٹک ان کو دیکھے جا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو بھر رہے تھے۔ وہ یک ٹک ان کو دیکھے جا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو بھر رہے تھے۔ گھوڑا گاڑی سرپٹ دوڑ رہی تھی۔ پنجرے میں بیٹھی تالیہ مسلسل کلائیوں کو گھما رہی تھی، ہاتھوں کو اکٹھا کر کے وہ خاص زاویے پہ ان کو مروڑ کے رسی کو چوڑی کی طرح اوپر دھکیل رہی تھی۔ خون آلود ہاتھ دھیرے دھیرے باہر نکل رہا تھا۔ فاتح افسوس سے اسے دیکھ رہا تھا، اس کے زخمی ہاتھوں کو نہیں، اس کے چہرے کو، جہاں کوئی عجیب سا خالی پن تھا، شاید وہ ماضی کی کسی یاد میں گم تھی۔ چھوٹے سے بنگلے میں معمول سے زیادہ خاموشی تھی۔ کچن میں کھڑی تالیہ نے دوپٹہ سر پہ اوڑھ رکھا تھا اور دادا جی کے لیے دلیا نکال رہی تھی۔
अम्मी सुबह ही सिल्वर के प्याले लाई थी और हुक्म मिला था कि चीनी के बर्तनों में दादाजी को खाना नहीं देना, मुबादा वो टूट न जाएं। खैर ये चांदी के बर्तन भी प्यारे थे, कीमती और खूबसूरत। तालिया ने मुस्कुरा के दलिया उनमें निकाला, चम्मच प्लेट साथ ट्रे में सजाई और ट्रे उठाए बाहर चली आई। लाउंज के परले कोने पे दादाजी का कमरा था और खिलाफ तवक्का आज अम्मी और अब्बा वहीं मौजूद थे। दादाजी का भांजा जिब्रान भी आया हुआ था। वो अंदर दाखिल हुई, सबको सलाम किया, एक नज़र सारे पे दौड़ाई। अम्मी का बेचैन अंदाज, अब्बा की खामोशी, पुरसुकून और कदरे खुश बैठे दादाजी। आजकल अम्मी अब्बा अक्सर दादाजी के पास जा बैठते थे और दादाजी के उनसे गिले दूर होते जा रहे थे। जिब्रान भी साथ ही बैठा था। उसने खामोशी से प्याला दादाजी की साइड टेबल पर धरा तो अम्मी बोली, तुम जाओ, जिब्रान खिला देगा। जी अच्छा। तालिया ने बस मुस्कुरा के दादाजी को देखा, वो भी जवाबन मुस्कुराए और सर को खम दिया। वो वापस पलट आई मगर जहन में कुछ खटक रहा था। जिब्रान के चक्कर ज़्यादा नहीं लग रहे हैं? कल भी वो लॉन में अम्मी के साथ बैठा था जब मैं ट्यूशन से आई थी। कोई तो बात है। वो किचन में आई और चौकी पे बैठ के हथेली गाल तले रखे सोचे गई क्या था जो उसे खटक रहा था। करीबन 15 मिनट गुजरे थे कि अब्बा की गरजदार आवाज़ सुनाई दी, तालिया तालिया। वो एकदम डर गई, फिर भागी भागी अंदर गई। दरवाज़ा खोला तो इन सब के चेहरे ऐसे थे जैसे वो छोड़ के गई थी, ऐसे न थे जैसे वो छोड़ के गई थी। अब्बा गुस्से से सुर्ख थे तो अम्मी कमर पे हाथ रख के खड़ी थी और दादाजी, उनका चेहरा जर्द था और आंखों में आंसू। क्या हुआ? वो हकलाई। ये दलिया तुमने बनाया है? अम्मी चमक के बोली थी। उसने जल्दी से सर इस बात में हिलाया। जी। क्या अच्छा नहीं बना? उसकी नज़रें दादाजी की आंखों पे सजी थीं। अच्छा? अरे इसमें जहर मिला हुआ है। उन्होंने प्याले से चांदी का चम्मच निकाल के सामने लहराया। जहर? तालिया का सर घूम गया। वो तो शुक्र है मैंने सेहत के पेश नज़र घर में चांदी के बर्तन इस्तेमाल करवाने शुरू कर दिए। अल्लाह ने अब्बा जी की ज़िंदगी बचानी थी, सो हमने वक्त पे देख लिया कि सारा प्याला और चम्मच सियाह पड़ रहा है। ऐसा सिर्फ तब होता है जब जहर चांदी के चम्मच को छू जाए। वो चौखट पे खड़े खड़े पत्थर बन गई। एक नज़र उस प्याले को देखा, वो वाकई सियाह पड़ रहा था। आधा प्याला ज़मीन पर गिरा हुआ था और फिर मरी मरी नज़रों से दादाजी को देखा। मुझे नहीं पता ये कैसे हुआ, मैंने खुद दलिया बनाया। किसी ने कैसे इसमें कुछ डाल दिया? किसी ने नहीं, तुमने डाला है, अब्बा जी गुस्से से चिल्लाए थे। तालिया? दादाजी की आंखों से आंसू टपका। तालिया, तुम चाहती थी मैं जल्दी मर जाऊं? इतनी जल्दी क्या थी बेटे? वो सारे हिसाब किताब किए बैठे थे। 15 मिनट से अदालत लगी थी और सारी तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी थी। दादाजी को यकीन दिलाया जा चुका था, सबूत उसके खिलाफ जाते थे। उसका दिमाग माउफ होने लगा, रंगत सफ़ेद पड़ गई। बेयकीनी से उनको देखते नफ़ी में गर्दन हिलाई। मैंने नहीं किया ये दादाजी, मैं ऐसे क्यों करूँगी? और गला रुंध गया। उसने एक हाथ से चौखट पकड़ ली, चक्कर से आ रहे थे। अम्मी उसको जवाब में गालियां देने लगी थी। ले पालक, जाने किस नीच खानदान की थी वो। अब्बा कह रहे थे कि उन्होंने पुलिस बुला ली है। उनके रिश्तेदार खातून सब इंस्पेक्टर बस आने ही वाली होंगी और वो तालिया से सारा मामला उगलवा लेगी। मगर वो भागी नहीं, वो चौखट को पकड़े खड़ी बेयकीन सी थी। जिब्रान बिल्कुल चुप बैठा तमाशा देख रहा था। दादाजी, मैंने ये नहीं किया, मेरा यकीन कर, ये सब मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। वो बार बार एक ही बात कह रही थी। दादाजी की आंखों से आंसू बह रहे थे। उन्होंने चेहरा परे फेर लिया। जिब्रान ने उनका हाथ थामा तो उन्होंने जवाब में ज़्यादा सख्ती से जिब्रान का हाथ पकड़ लिया। खून खून होता है। वो अपनों पे ज़्यादा भरोसा करते थे, अपने जीत गए थे। तालिया का दिल फिर से कुचला गया। मैंने ये नहीं किया, वो ज़ोर से चीखी। ये सब आपको धोखा दे रहे हैं। जिब्रान ने उनको दुकानों का बता दिया है। दादाजी, ये आपसे झूठ बोल रहे हैं। वो भारी भरकम औरत पीछे से आई थी, थानेदारनी, और अब वो उसको पीछे खींच रही थी। हवालात की बातें कर रही थी मगर वो कुछ नहीं सुन रही थी। उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाती हुई चिल्ला रही थी, अल्लाह गवाह है, मैंने ये नहीं किया। दादाजी मेरी तरफ देखें, दादाजी मेरी बात सुने। दादाजी, मैं आपकी तालियां हूँ, मैं आपको फजर पे वज़ू करवाने आती हूँ, मैं आपको आधी आधी रात को पानी पिलाने आती हूँ। दादाजी, मैं आपकी वाहिद फैमिली हूँ, आप मेरी वाहिद फैमिली हैं, मेरी बात तो सुने। वो अब रो रही थी मगर औरत उसे पीछे खींच रही थी। उसने चौखट पे हाथ सख्ती से जमा रखे थे, नाखून लकड़ी पे गाड़ दिए थे। खींचते और घसीटने के बायस वो चौखट से रगड़ते निशान छोड़ गए। कुछ नाखून टूट गए, उंगलियों से खून रसने लगा मगर वो चिल्लाए जा रही थी, दादाजी मेरी तरफ देखें तो सही, दादाजी। जख्मी हाथ एक झटके से रस्सियों की कैद से आज़ाद हुए थे। उसने वेश्याना अंदाज में रस्सी परे फेंकी, फिर गर्दन से
रस्सी का तोक निकाला और तेजी से पैरों के गिर से घांटें खोलने लगी। पैर आज़ाद करते ही वो फाते की तरफ बढ़ी। पहले एडम, उसने फौरन उसे रोका और वो रुक गई। फाते की आंखों में देखा, फिर इस बात में सर हिलाया और एडम की तरफ आई। एडम इनकार करने की पोजीशन में न था, फौरन अपने हाथ आगे कर दिए। अलबत्ता खुद दूसरी तरफ देखने लगा था। वो इस वक्त तालिया की खुशगुफ्तारी सुनने की हिम्मत नहीं रखता था। वो छोटा और सादा सा कमरा था, तालिया का कमरा। उस भारी भरकम औरत ने अंदर से कुंडी लगा रखी थी और तालिया को कुर्सी पे बिठा के उसके हाथ दुपट्टे से पीछे बांध दिए थे। मेज़ पे कलम कागज़ रखा था। तालिया का सर झुका था और वो हिचकियों से रो रही थी। औरत आगे आई और उसका चेहरा ज़रा ऊपर उठाया। शुक्र करो शफकत भाई ने मुझे घर पे बुला लिया। सब इंस्पेक्टर दुर्दाना नाम है मेरा। जानती हो तुम मुझे अच्छी तरह, बल्कि पूरा इलाका वाकिफ़ है मुझसे। थाने लेकर जाती तो तुम 1 घंटे की मार बर्दाश्त न कर सकती। झटके से उसकी ठोड़ी छुई, उसका भीगा चेहरा परे लड़क गया। औरत उसके सर पे झुकी, गुर्रा के कहने लगी, इस कागज़ पे एतराफ़ जुर्म लिखो। इसके किस तरह तुमने दादाजी को जहर देने की कोशिश की, वरना मैं तुम्हारा वो हाल करूंगी कि तुम याद रखोगी। मुझे दादाजी के पास ले जाओ, मुझे उनसे बात करनी है। वो रोते बिलखते एक ही बात कर रही थी। थानेदारनी ने जोर का झांपड़ उसके चेहरे पे रसीद किया। वो कुर्सी समेत नीचे जा गिरी। दुर्दाना झुकी और गर्दन से दबोच के उसे उठाया। मैं कह रही हूँ और वो करो, लिखो। बल्कि लिख तो मैंने दिया है, बस तुम दस्तखत कर दो। वो अपना सर पेपर था और वो तैयार था। तालिया के आंसू यकदम रुक गए। वो बिल्कुल ठहर गई। चंद लम्हे के लिए कमरे में खामोशी छा गई। फिर उसने नाक से गीली सांस अंदर खींचते सर उठाया और दुर्दाना को देखा। अच्छा, कहाँ करने हैं साइन? वो बदले हुए अंदाज में बोली तो दुर्दाना ने गहरी सांस ली और पीछे से आकर उसके हाथ खोलने लगी। इस कागज़ पे बिल्कुल नीचे जहाँ तुम्हारा नाम लिखा है और साथ तारीख भी डालो। वो दुपट्टे की घेरें खोल रही थी। अगर मैं साइन कर दूँ तो तुम मुझे दादाजी से मिलने दोगी? दुर्दाना उसके पीछे खड़ी थी और उस बात पे तल्खी से मुस्कुराई, मगर बज़ाहिर नरमी से बोली, हाँ बिल्कुल। अच्छा, मैं कर देती हूँ साइन। वो रजामंदी से जल्दी से बोली और गर्दन कागज़ पे झुका ली। अब वो तहरीर पढ़ रही थी। दुर्दाना ने आखिरी गिरा खोली तो उसने हाथ खींच लिया और कलम उठा लिया। फिर कागज़ चेहरे के सामने लाए तहरीर पढ़ने लगी। वो तहरीर जिसके मुताबिक वो दादाजी को मारने का एतराफ़ कर रही थी। दुर्दाना गहरी सांस भर के उसके सामने आ खड़ी हुई। तालिया ने कागज़ मेज़ पे रखा और साइन करने झुक गई, साथ ही मुंह में कुछ बिड़बड़ा रही थी। दुर्दाना ने अब्रू उठाया। क्या? वो फिर झुके झुके कुछ बिड़बड़ाई। दुर्दाना ने उकता के चेहरा झुकाया। क्या बक रही? उसका फिक्रा मुकम्मल नहीं हुआ था। तालिया की मुट्ठी की पुश जोर से उसकी नाक पे आ लगी थी। दुर्दाना तेवरा के पीछे को लुढ़की। हमला इतना गैर मुतवक्का था कि वो संभल नहीं पाई थी, मगर ये इख्तिताम न था, ये सिर्फ आगाज़ था। मुझे मारा तुमने? हाँ, तालिया बिनते मुराद को मारा तुमने। वो भूखी शेरनी की तरह उस पर झपटी और उसे गर्दन से पकड़ के उठाया। फिर ताबड़तोड़ उसके चेहरे पे मुक्के मारने लगी। दुर्दाना ने चिल्लाते उसके बाल भी खींचे, मगर तालिया भी काफ़ी सेहतमंद थी और उसका जुनून और जोश कहीं ज़्यादा था। चंद लम्हों में उसने दुर्दाना को फिर से नीचे गिरा दिया और कुर्सी उठा ली। वो दीवाना वार कुर्सी की टांग उस पर बरसाए जा रही थी। दुर्दाना ज़मीन पे गिरी दोनों हाथों से अपना बचाव कर रही थी। उसके सर से खून बहने लगा, मगर तालिया उसे मारे जा रही थी। चंद मिनट बाद जब तालिया के कमरे का दरवाज़ा खुला तो बाहर राहदारी में खड़े अब्बा और जिब्रान ने पुरुमीद नज़रों से उस तरफ देखा। दरवाज़ा खुलता गया और जो मंजर सामने आया उससे उनकी मुस्कुराहटें सिमटी। सामने कुर्सी पे दुर्दाना बेहाल खून आलू चेहरे के साथ बैठी थी। उसके हाथ पीछे को बंधे थे और गर्दन नकाहत से ढलकी थी। अम्मी का मुंह शौक से खुल गया। दुर्दाना, इससे पहले कि वो आगे बढ़े दरवाजे की ओर से वो निकल के सामने आई। उलझी पोनी से निकलते बाल, माथे पे घूमड़ और खून सुर्ख अंगारा हिरनी जैसी आंखें और हाथ में पकड़ी छुरी जो वो अलमारी में रखती थी। चोरी शुदा फल रात गए काट के खाने के लिए। इस अपनी छुरी को लहराते हुए इन सब को घूरती आगे आई। और किसको करवाना है मुझसे एतराफ़ जुर्म? हाँ, और कौन मुझे मारने आएगा? इसमें किस में हिम्मत है? हाँ, वो तालिया को हाथ भी लगाए। अब्बा तो वहीं खड़े रहे, मगर अम्मी 2 कदम पीछे हट गईं। हटो सामने से तुम लोग, मुझे दादाजी से मिलना है। वो लाल भभोका चेहरे के साथ गुर्रा के बोली थी, और अगर कोई दरमियान में आया तो मैं उसकी जान ले लूँगी। इसको न छेड़ो शफकत बाई। पीछे से निढाल सी बंधी हुई दुर्दाना
درد سے چلائی، یہ واقعی مار دے گی آپ کو، یہ پاگل ہو چکی ہے تالیہ، جبران نے پکارا تو تالیہ نے غصے سے اس کو دیکھا۔ تم نے کیا ہے یہ سب ان کے ساتھ مل کے؟ میں دادا جی کو تم لوگوں کی اصلیت بتاؤں گی اور ثبوت بھی دکھاؤں گی، میں تم لوگوں کو۔ تالیہ، دادا جی کا کچھ دیر پہلے ہارٹ فیل ہو گیا ہے، دادا جی مر گئے ہیں تالیہ، وہ کسی دکھ کے بنا بے تاثر سا بولا۔ تالیہ کے کندھے ڈھلک گئے، چھری والا ہاتھ پہلو میں آ گرا۔ چند لمحے وہ ساکن کھڑی رہی، پھر بے اختیار سیڑھیوں کی طرف بھاگی، تیز تیز زینے پھلانگتے اور دھاڑ سے ان کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ وہ جبران درست کے لب بیچے، سر جھکا، اس نے جھٹکے سے رسی کی آخری گانٹھ کھولی تو ایڈم کے ہاتھ کھل گئے۔ وہ جلدی جلدی باقی رسی خود اتارنے لگا۔ سوچا شکریہ کہے، مگرچہ تالیہ کا جواب خوشگوار نہیں آنا تھا، اس لیے خاموش رہا۔ وہ واپس مڑی اور اس سے قبل کہ وہ فاتح کی طرف آتی، گھوڑا گاڑی کی رفتار سست ہونے لگی۔ وہ تینوں بری طرح چونکے۔ فاتح نے گردن موڑ کے پنجرے کی سلاخوں سے دیکھا، گاڑی کے سامنے کیا آیا تھا جو وہ رکی تھی معلوم نہیں پڑتا تھا، مگر اتنا نظر آتا تھا کہ سامنے کوئی لمبی چوڑی سی دیوار تھی۔ یہ کیسی دیوار ہے؟ تالیہ نے اپنی طرف سے جھانکنے کی صحیح کر رہی تھی مگر کچھ واضح نہ تھا۔ یہ شہر کی فصیل ہے، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، ملاقہ شہر کی فصیل۔ وان فاتح کے الفاظ تھے کہ کیا؟ تالیہ کی ریڑھ کی ہڈی سنسنی خیز لہر دوڑ گئی۔ وہ تاریخی شہر، سلطنت ملاقہ کا دارالحکومت ملاقہ ان کے سامنے تھا، جہاں سلاطین کے محل تھے، جہاں شہزادیاں رہتی تھیں۔ کیا وہ واقعی ملاقہ میں داخل ہونے والے تھے؟ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ گھوڑا گاڑی رک چکی تھی، چند افراد کے بولنے کی آواز آ رہی تھی۔ تالیہ نے سننے کی کوشش کی۔ آپ درست کہہ رہے ہیں، یہ شہر کی فصیل ہی ہے، کیونکہ گاڑی بان غالباً کسی پہرہ دار سپاہی سے کہہ رہا ہے کہ وہ اس نے کان لگا کے غور سے سننا چاہا، کسی ابوالخیر کا آدمی ہے اور اس کے پاس اندر جانے کی اجازت دے رہا ہے۔ فصیل کا وہ اس کے ترجمہ کر رہی تھی۔ باری گیٹ کھلنے کی آواز آئی اور گاڑی پھر سے چل پڑی۔ تالیہ نے جلدی سے رسیاں واپس ہاتھوں اور گردن میں لپیٹ لی، یوں کہ ان کو لگے وہ ہنوز مقید بیٹھی۔ اسے دیکھ کے ایڈم نے بھی تقلید کی۔ اب وہ تینوں دم سادے بیٹھے تھے۔ گھوڑا گاڑی اب شہر کے اندر داخل ہو چکی تھی۔ چھوٹے بنگلے میں اگر بتیوں کی مہک پھیلی تھی، لاؤنج میں سفید چادریں بچھی تھیں، ان پہ جا بجا کھجور کی گٹھلیوں کے ڈھیر لگے تھے، فضا میں بریانی کی خوشبو بھی رچی بسی تھی۔ چادریں البتہ خالی تھی، لوگ مردے کو پڑ بخش کے جا چکے تھے، وہاں صرف وہ بیٹھی، گھٹنوں پہ گال ٹکائے، آنسو آنکھ میں ہنوز اٹکا تھا، ماتھے کا گھومڑ اب نیلا ہو چکا تھا۔ دفتن شفقت صاحب اندر داخل ہوئے، چادروں کے ایک طرف جوتے اتارے اور ننگے پاؤں چلتے اس کے قریب آئے اور سامنے بیٹھے۔ تالیہ، انہوں نے آہستہ سے پکارا، نہ سخت لہجہ تھا نہ نرم، بس مطمئن۔ وہ گھٹنے پہ گال رکھے بیٹھی دور خلا میں دیکھتی رہی۔ گھر کی بات تھی، اس لیے میں نے تھانے کچہری کے معاملات کو سنبھال لیا ہے، پولیس تمہیں گرفتار نہیں کرے گی، سمجھو معاملہ رفع دفع ہو گیا ہے۔ دادا جی نے اس کے نام دکانوں کا انتقال ہی نہیں کروایا تھا، اس لیے یقیناً انہوں نے جبران سے مل کے سب کچھ آپس میں تقسیم کر لیا تھا۔ اب تالیہ کو سزا دینا بیکار تھا۔ وہ اسی طرح بیٹھی رہی، پلکوں کے کنارے پہ آنسو اٹکا تھا مگر گرتا نہیں تھا۔ تمہارے لیے ایک میرج بیورو سے بات کی تھی، ایک اچھا رشتہ ڈھونڈا ہے ہم نے، لڑکا ملیشیا کا ہے، تمہارے ملک کا، اگلے ہفتے نکاح ہوگا اور چند دن بعد تم ملیشیا چلی جاؤ گی۔ ہم تمہیں اچھا زیور اور کپڑا دے کر رخصت کریں گے اور ہمارے سارے فرائض دور ہو جائیں گے۔ جو تم نے چاچا جی کے ساتھ کیا اس کی معافی تم خدا سے مانگتی رہنا، مگر آئندہ ہمارا تم سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا۔ وہ جب اسی طرح بت بنی بیٹھی دوسری طرف دیکھتی رہی تو وہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے اٹھ کھڑے ہوئے۔ میرے پاس کبھی جیب خرچ جتنے پیسے جمع نہیں ہوئے، لیکن جب بھی کچھ بچا پاتی تو ایک تنظیم کو خیرات کے طور پر بیچتی جو ایشیا کے مختلف ممالک میں کام کر رہی ہے۔ دور دیوار کو دیکھتے ہوئے رندی ہوئی آواز میں بولی تو وہ وہیں رک گئے۔ وہ تنظیم ایک مہم چلا رہی ہے جس کے تحت یتیم خانوں میں والنٹیئر پروگرام کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ والنٹیئر پروگرام سمجھتے ہیں آپ کیا ہوتے ہیں؟ جب اسٹوڈنٹس یا سوشل ورک رضاکارانہ طور پر چند دن کے لیے یتیم خانے میں آتے ہیں، بچوں کے ساتھ وقت بتاتے ہیں، اپنی رپورٹس، تھیسز اور پیپرز لکھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ وہ بہت نیک کام کر کے گئے ہیں، مگر نہیں، اس کی دوسری آنکھ میں بھی آنسو اٹک گیا مگر گرا نہیں۔ وہ وہیں کھڑے اس کو سنے گئے۔ یہ رضاکار تنظیم بچوں کو ظالم وارڈن سے زیادہ نقصان پہنچا جاتے ہیں۔ 4 دن میں بچے ان کے ساتھ ایک بانڈ بنا لیتے ہیں، ہر اجنبی کو دیکھ کے یوں لگتا ہے وہ ان کو اڈاپٹ کے لیے کرے گا، مگر جب وہ دقت برداشت کر رہے ہیں، اس کے جھکے سر کو دیکھ
दीवार को देखती रुंधी आवाज में कह रही थी। और अगर कभी वो जिंदगी में आगे जाकर किसी अजनबी को अपना मान भी लें और उससे मोहब्बत कर भी बैठे तो भी आखिर में उसको मालूम होता है कि बगैर खून के रिश्ते फीके ही होते हैं और खून हमेशा जीत जाता है। उसके बाद किसी से मोहब्बत करना, उसी किसी से अटैच होना उस बच्चे के लिए नामुमकिन बन जाता है। इसलिए मैं इतने साल इस तंजीम को खैरात देती रही ताकि दोबारा कोई और रज़ाकार, कोई अजनबी किसी यतीम बच्चे का दिल ना तोड़ सके। वो अब खामोश हो चुकी थी, चेहरा और घुटनों पे रखा था और आंसू टपक के ही न दे रहे थे। शफकत साहब ने सर झटका और अपने नंगे पैर दरवाजे की तरफ बढ़ा दिए। तालिया को शुक्रगुजार होना चाहिए कि हमने उसे यतीम खाने से आज़ादी दी, उसको छत दी, उसको पाल पोस के बड़ा किया। अब उसकी शादी कर रहे हैं, इससे ज़्यादा कोई क्या कर सकता है किसी गरीब बच्ची के लिए। गुर्बत की वजह से ही वालिदैन ने उसे यतीम खाने में फेंका होगा। अगर अपने असली घर में पलती बढ़ती तो फ़कीरों की किसी ज़िंदगी गुजारती, मगर भई इंसान बड़ा ही नाशुक्रा है। वो अफसोस करते बाहर निकल गए। अगरबत्ती की मेहर का फूल में गुल के अजीब सा आपको मज़ीद भारी कर देती है। अंधेरा मलाका शहर पे फैला था। घोड़ा गाड़ी सुस्त रवि से आगे बढ़ रही थी। दोनों अतराफ में अंधेरा था। कहीं एक मंजिला कमरे बने थे, कहीं रेड़ियाँ दिख रखी थी जिनके ऊपर चादरें पड़ी थी, कहीं घोड़े बंधे थे। इक्का दुक्का मशल किसी मकान के सामने रोशन थी तो थी, वरना हर तरफ अंधेरा था। घोड़ा गाड़ी अब एक गली में मुड़ गई थी। दोनों अतराफ में चांदनी में वाज़े होते मकान बने थे। बलाई मंजिल सन भाव के घर जैसी थी, वैसी ही बालकुनियाँ, वैसे ही दालान। वो सलाखों से चेहरा लगाए महवियत से आंखें फाड़ फाड़ के इस खामोश सोए हुए शहर को देख रही थी। अजीब कदीम शहर था, अजीब कदीम मकान थे। बिलाखिर घोड़ा गाड़ी एक बड़े से गेट के सामने जा रुकी। आगे क्या होगा? तालिया का दिल जोर से धक धक करने लगा। कुआलालंपुर का खूबसूरत शहर इस दोपहर बहुत रोशन दिखाई देता था। सड़क किनारे एक अखबार के स्टॉल पर वो रुकी खड़ी थी। कुआलालंपुर आने और समी से छुटकारा पाने के चंद माह के अंदर वो खुश खुराकी के बाइस मजीद भरी भरी हो गई थी। गाल पहले से ज़्यादा फूल गए थे। ऐसे में वो अखबार में छपे वान फाते के इंटरव्यू को देख रही थी जब दुकानदार ने उसको चुनाव का कहा। उसने अखबार और फूलों का ताज दोनों पकड़ रखे थे। आपको अखबार चाहिए या ताज, या दोनों? और तालिया ने चंद लम्हों में ही चुनाव कर लिया था। उसने अखबार छोड़ दी और ताज सर पे रखा। वो फूलों से बना हुआ था और फूल भारी नहीं होते। वो अपने फैसले पे मुतमईन सी फुटपाथ पे आगे चल दी। उसे पार्लर पहुंचना था जहां उसकी शिफ्ट का वक्त होने वाला था। ताज के बाइस फुटपाथ पे चलते लोगों ने कई बार मुड़ के उसे देखा था। किसी ने सताइशी फिक्रा भी कहा। वो बेनियाज सी चलती गई। एकदम से टप टप की आवाज़ सुनाई दी। उसने चूक के गर्दन उठाई। पता भी न चला था और आसमान ने अपने थाल उलट दिए थे। मूसलाधार बारिश का एक यकायक शुरू हो गई थी। उसके पास छतरी न थी। वो बाग के दुकानों के छज्जे तले आ खड़ी हुई, मगर इन चंद कदमों के फासले ने ही इसे भिगो डाला था। मुंह बसूरे उसने सर का ताज उतारा तो देखा सफ़ेद और जर्द फूल गीले होके उधड़ने लगे थे। उनको जोड़ना चाहा तो एक तरफ से 3 जर्द गुलाब टूट के कदमों में आ गिरे। वो बेख्तियार नीचे झुकी और ज़मीन पे गिरे फूलों को उठाने के लिए हाथ बढ़ाया। गीली ज़मीन पे गिरे जर्द गुलाब ज़हन में एक धमाका सा जारी चंद मिनट बाद भीगी हुई तालिया एक दफ्तर के अंदर खड़ी थी। कुर्सी पे बैठा शख्स उसे सामने वाली कुर्सी पेश कर रहा था, मगर आगे वहाँ दूर दूर तक घोड़े बंधे नजर आ रहे थे। दीवारों पर चंद मशलें रोशन थी जिनके बाइस मंजरनामा रोशन था। गाड़ी को रोक के चंद अफराद ने वो पिंजरा उठाया और उसे नीचे उतारा, फिर एक कोने में रख के खुद आगे बढ़ गए। हर तरफ सन्नाटा छा गया, जैसे सब इनको भूल के सोने जा चुके हों। नीम अंधेरा और सन्नाटा। फाते ने गर्दन ऊंची करके देखा। कच्ची मिट्टी के अहाते में एक जगह बुझी हुई लकड़ियां रखी थीं, गोया शाम में जलती रही होंगी। एक कोने में कुआं बना था। सामने बहुत से घोड़े कतार में थे। ये हमें यहाँ क्यों लाए हैं? तालिया की आवाज़ पे वो चुंका। वो उलझी हुई सी सवाल कर रही थी। क्या ये हमें मार देंगे? अगर मारना होता तो अच्छी ग़िज़ा न देते, वो बोला तो तालिया ने एक नज़र पिंजरे के दरवाजे पे डाली। इसको बाहर से ताला लगा है। अगर हम खोल भी लें तो इस अजीब शहर में हम कहाँ जाएंगे? तवांको, मेरे बापा जाने कहाँ होंगे? किससे रास्ता पूछेंगे? उसने अपने हाथ की खुली रस्सियों को मायूसी से देखा। हम ये रस्सियाँ खोल के भी कैदी हैं। तालिया, इधर देखो। तालिया, फाते ने सख्ती से पुकारा तो तालिया ने उदासी से सर उठाया। तुम फिर से 4 दिन पहले वाली कनूतियत तारी हो रही है। ऐसे मत करो। मुझे नहीं मालूम
تم زندگی میں کن حالات سے گزر چکی ہو، مگر میں صرف یہ جانتا ہوں کہ ماضی کا ہر واقعہ ہمیں مستقبل کے امتحان کی تیاری کروانے کے لیے پیش آتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم پھر سے ہمت ہار دو۔ ہم تمہارے باپا کے بہت قریب ہیں، اس لیے شاباش، ہمت کرو اور دروازہ کھولو، یا میرے ہاتھ کھولو تاکہ میں اس کو توڑنے کی کوشش کروں۔ تالیہ نے گہری سانس لی اور گردن اٹھا لی۔ ساری اداسی اس قدیم فضا میں اڑ کے خاک ہو گئی تھی۔ آپ کی ریڈنگ گلاسز آپ کی جیب میں ہیں؟ وہ ذرا پرسکون انداز میں سوال کرنے لگی تو فاتح کے ابرو اچنبھے سے اکٹھے ہوئے۔ ہاں، کیوں؟ وہ بندے ہاتھ بدقت جیب تک لے گیا، اینک نکالی اور اس کی طرف اچھالی۔ تالیہ نے دونوں ہاتھوں سے اسے فضا میں کیچ کر لیا تھا، پھر اینک کھولی اور کڑک کی آواز کے ساتھ اس کا بازو توڑ دیا۔ پھر سلاخوں کے درمیان سے ہاتھ باہر نکال کے تالے میں اینک کے ٹوٹے بازو کا نوکیلا حصہ ڈالا اور گھمانے لگی۔ یہ سب تم نے کہاں سے سیکھا؟ وہ متحیر ہوا تھا۔ ایڈم البتہ چپ رہا، تالیہ کی تعریف کا کوئی موڈ نہیں تھا اس کا۔ سلاخوں سے لگی بازو باہر لے جا کے تالے کے اندر چابی گھماتی تالیہ فاتح کو دیکھ کے مسکرائی۔ ایک جادوگر سے اینک کے ہینڈل کی پن تالے کے اندر کی پنوں کو دھیرے دھیرے کھول رہی تھی۔ وہ ایک کیفے تھا جہاں کونے والی کرسی پہ تالیہ بیٹھی تھی، ایک ہاتھ گال تلے رکھے، دوسرے ہاتھ سے میز بجاتی منتظر نظر آتی تھی۔ نظریں دروازے پہ لگی تھی۔ میز پہ ایک اخبار بھی پڑا تھا جس میں ایک واضح اشتہار سامنے نظر آ رہا تھا: میرے فادر، جن کا نام ذوالکفلی ہے، کچھ عرصے سے لاپتہ ہیں۔ میں ان کو اس پیغام کے ذریعے یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں ہر شام مندرجہ ذیل پتے پر ان کا انتظار کرتی ہوں۔ میرے پاس ان کا دیا زرد گلاب اور کھوٹا سکہ اب بھی موجود ہے اور میں ان کے پلٹ کے آنے کی آج تک اتنے برس تک تالیہ نے میرا احسان یاد ہے تو برائے مہربانی پلٹ کھولا اور ایک ہیٹ والا آدمی اندر داخل ہوا۔ ہیٹ اس نے ماتھے پہ جھکا رکھی تھی، صرف زرد گلاب اور نظر آتے سامان میں اپنے ساتھ سفید داڑھی۔ وہ سیدھا اس کی میز تک آیا اور کرسی کھینچی، پھر ہیٹ اتار کے رکھا تو چہرہ واضح ہوا۔ ذوالکفلی اب بوڑھا ہو گیا تھا، سر کے بال آدھے سفید تھے، جیب میں زرد پھول بھی نہ تھا، مگر آنکھیں وہیں تھیں۔ مسکرا کے اس نے تالیہ کو دیکھا۔ کتنے دن سے اشتہار دے رہی ہو تالیہ؟ وہ گال ہتھیلی پہ جمائے اسے دیکھتی مسکرائی۔ 8 دن سے، شہر کے تینوں بڑے اخبارات میں۔ وہ اس عجیب و غریب سے اشتہار پہ حیران ہوتے ہیں، مگر میں جانتی ہوں یہ آپ کی نظروں سے ضرور گزرے گا۔ وہ صرف مسکرا دیا، نظریں اس پہ جمی تھیں۔ آئی ایم سوری، میں کسی الوداع کے بغیر ہی چلا گیا، لیکن میں نے کبھی تمہیں اڈاپٹ کرنے کی امید نہیں دلائی تھی۔ مجھے معاف کر دینا اگر ایسا ہوا ہو تو۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں، کم از کم اب نہیں۔ شاید تب بھی نہیں تھا، تبھی تم نے غلط خاکہ بنایا تھا۔ پولیس میں میرے منجر بھی ہوتے ہیں، منجر سے خبر مل ہی جاتی ہے۔ وہ تمہارا احسان تھا، میں شکر گزار ہوں۔ بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ وہ ہاتھ باہم پھنسائے سنجیدگی سے اس کی طرف جھکا۔ میں جانتی ہوں آپ مجھے اپنی طرح بنا دیں، تم تو اتنی پیاری لڑکی ہو، تمہیں یہ سب نہیں سوچنا چاہیے۔ وہ اسی طرح ہتھیلی چہرہ جمائے بیٹی اطمینان سے اسے دیکھے گئی۔ مجھے فیری ٹیلز میں وہ شہزادیاں نہیں پسند ذوالکفلی صاحب، جو ایک زہریلا سیب کھا کے مر جاتی ہیں یا گھڑی کے 12 بجاتے ہی خوابوں کی تقریب چھوڑ کے بھاگ جاتی ہیں، جنہیں کوئی بھی بھیڑیا دادی کے کپڑے پہن کے بیوقوف بنا سکتا ہے۔ مجھے تو وہ شہزادیاں پسند ہیں جو زہر کو میلوں دور سے سونگھ سکیں، جو اپنی شیشے کی جوتی محل سے خود کھینچ کے واپس لے آئیں، جو اپنے جسم سے سوئیاں نکالنے کے لیے شہزادوں کا انتظار نہ کریں، جو اپنی ہر شے کو برف بنا دینے کی صلاحیت سے خوف زدہ نہ ہوں، جو ونڈر لینڈ میں خود کو جان بوجھ کے گم کر لیں جبکہ ان کو سارے راستے آتے ہوں، اور جب وہ کسی بیسٹ کے قلعے میں داخل ہوں تو ان کو اچھی طرح معلوم ہو کہ اندر کیا ان کا منتظر ہے۔ ذوالکفلی صاحب، میں پیاری لڑکی ہوں، نہ بننا چاہتی ہوں۔ میں وہ ظالم لڑکی بننا چاہتی ہوں جو ایک دن اپنے محل میں راج کرے گی اپنی مرضی کی شہزادی بن کے۔ وہ اس پر سے نظریں نہیں ہٹا سکا، بس بنا پلک جھپکے اسے دیکھے گیا۔ تم کہاں رہ رہی ہو؟ کوئی سحر سے ٹوٹا تو اس نے سوال کیا۔ ایک نئی دوست کے ساتھ جو ایئرپورٹ پہ ملی تھی، لیانا صابری، مگر اس کو نہیں معلوم کہ میں آپ سے رابطے میں ہوں۔ جو میرے اور آپ کے درمیان ہوگا وہ ہمارے درمیان ہی رہے گا۔ وہ میرے ہر کام میں میرا ساتھ دے گی، مگر میں یہ چھوٹے موٹے ای میلز کام نہیں کرنا چاہتی، مجھے بڑے کام کرنے ہیں۔ تمہیں ان بڑے کاموں کی قیمت ساری زندگی چکانی پڑے گی، تمہاری نیک روح بدی سے داغدار ہو جائے گی۔ مجھے پرواہ نہیں ہے کہ آپ میرا ساتھ دیں گے۔ ہاں، ذوالکفلی نے اس کی آنکھوں پہ نظریں جمائے، اثبات میں سر ہلایا۔ میں
تمہیں میں کوالالمپور کی بہترین کون آرٹسٹ بنا سکتا ہوں، تمہارے اندر نیچرل ٹیلنٹ ہے کہانی بازی کا، اور تم ذہین بھی ہو، لیکن تمہیں اپنا وزن کم کرنا ہوگا۔ تالیہ نے گال طرح سے ہاتھ اٹھایا، حیرت سے اسے دیکھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں موٹی ہوں، مگر وزن کا اس کام سے کیا تعلق؟ تم نے کہا تم بہترین بننا چاہتی ہو۔ کسی بھی فیلڈ میں بہترین بننے کے لیے سستی اور موٹاپے سے نجات ضروری ہے۔ جتنا انسان فٹ ہوتا ہے اتنا وہ اس میں اسٹیمنا ہوتا ہے اور اتنی وہ محنت کر سکتا ہے۔ اگر تم کچھ سیکھنا چاہتی ہو تو پہلے 25 کلو وزن کم کرو اور پھر مجھے اس ای میل ایڈریس میں میل بھیجو۔ اس سے پہلے میں تمہیں کچھ نہیں سکھا سکوں گا۔ اس نے ایک چٹ سامنے رکھی جس پہ ایک ای میل ایڈریس درج تھا۔ تالیہ نے اچنبھے سے چٹ اٹھائی۔ میں ساتھ ساتھ وزن کم کر لوں گی، کیا آپ ابھی سے؟ ہرگز نہیں، موٹے لوگ بیکار لوگ ہوتے ہیں، مجھے چڑ ہے موٹے لوگوں سے۔ وہ اس بات سے واقف ہی نہیں ہوتے کہ پتلا اور فٹ ہونا ان کی زندگی کو کیسے روشن کر سکتا ہے، اور جو لوگ اپنے وزن کو صحت سے کم کر کے خود کو فٹ کر لیتے ہیں، محنت سے کم کر کے خود کو فٹ کر لیتے ہیں، وہ اپنی اپنی فیلڈ میں بہت آگے جا پہنچتے ہیں۔ میں موٹاپے کی محنت کے ساتھ کسی کے ہمراہ کام نہیں کر سکتا۔ 25 کلو ٹھیک، پیسہ لمبی کرتے ہوئے سنجیدہ چہرہ بنائے، وہ اٹھا اور ہیٹ اٹھا کے سر پہ رکھا، وہ دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ تالیہ تمہارے ہاتھ میں آتے ہی میں دنیا کا ہر باہر کام سمجھ لوں گی۔ ایسا نہیں ہے کہ تمہیں ہر کام کرنا تالے سے گزر جائے، مختلف زاویوں سے گھما رہی تھی، یہاں تک کہ کھٹک کی آواز کے ساتھ وہ کھل گیا۔ تالیہ مسکرائی اور تالا نکال کے زمین پہ گرا دیا، پھر فاتحانہ نگاہوں سے ان کو دیکھا۔ صدیوں سے قدیم چینی تالے ایک ہی طرز پہ بنتے آ رہے ہیں، یہ تو کافی آسان تھا۔ اس نے پنجرے کا دروازہ کھولا اور باہر اتری۔ ٹانگیں سیدھی کرنے پر درد اور تکان محسوس ہوئی، مگر ساتھ میں خوشگوار احساس بھی ہوا۔ وہ آزاد تھی۔ اسی پل سامنے دیوار سے بندھا کھڑا گھوڑا زور سے ہنہنایا۔ تالیہ کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ اپنے مالکوں کا وفادار جانور اس کو باہر نکلتے دیکھتے ہوئے زوردار آوازیں نکال رہا تھا۔ وہ جلدی سے مڑی۔ ایڈم، فاتح صاحب کی رسی کھولو، ہمیں نکلنا ہوگا اس سے پہلے کہ وہ لوگ باہر نکل آئیں۔ اس کی ہراساں نظریں عمارت کے اندر دروازوں پہ جمی تھی، جہاں سب سونے اندر جا چکے تھے۔ ایڈم نے جلدی جلدی اپنے پیر کھولے، پھر فاتح کے ہاتھوں کی طرف آیا۔ ایڈم جلدی کرو، وہ دبا دبا سا چلائی۔ دوسرے گھوڑے بھی ایک ساتھ آوازیں نکالنے لگے۔ ایک نے فضا میں اگلے ٹاپ بھی بلند کر دیے۔ عمارت کے اندر سے آوازیں آنے لگیں جیسے لوگ جاگ گئے تھے۔ ایڈم، وہ چیخی، میں کھول رہا ہوں۔ وہ بدحواسی سے فاتح کے ہاتھوں پہ بندھی رسی کی گانٹھ ڈھونڈ رہا تھا۔ اندھیرا اور اتنی گانٹھیں کچھ سجائی نہ دے رہا تھا۔ یکدم فاتح نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیے۔ ایڈم نے چونک کے سر اٹھایا۔ تم جاؤ، وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولا، تم دونوں جاؤ اور مراد کو ڈھونڈو۔ تالیہ سناٹے میں رہ گئی۔ نہیں، ہم آپ کو کیوں چھوڑ دیں؟ نہیں، بے وقوفی مت کرو، وہ لوگ جاگ جائیں گے، وہ پہنچ گئے تو ہم تینوں پھنس جائیں گے۔ جاؤ، بھاگو، وہ اب کے برہمی سے اونچا سا بولا۔ ہاتھ اس نے پرے کر لیے تھے۔ ایڈم شاک تھا۔ سر، ہم کیسے؟ آپ کا کیا ہوگا؟ وان فاتح کو زندگی میں کبھی کسی کی مدد کی ضرورت نہیں پڑی۔ تم دونوں میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے، میں اپنا معاملہ خود سنبھال لوں گا۔ تم جاؤ، جاؤ۔ تالیہ نے بے یقینی اور خوف سے اسے دیکھا۔ پھر عمارت کے اندر سے آوازیں آ رہی تھیں، کھڑکیوں کے پٹ کھلے، پھر دروازے۔ اس نے بے بس نگاہ فاتح پہ ڈالی۔ وہ اس نگاہ کو سمجھ گیا تھا۔ تم نے کہا تھا کہ اگر سارا ملیشیا میرے ساتھ صرف ایک شخص کھڑا ہوگا تو وہ تم ہوگی۔ کوئی بھی انسان میری بات ماننے والا نہ رہے تب بھی تم میری بات مانو گی کیا؟ تالیہ کے دل پہ زوردار پتھر آ گرا۔ اس نے ایڈم کو دیکھا اور رندی آواز میں بولی، بھاگو ایڈم۔ پھر دوبارہ فاتح کو دیکھا۔ تالیہ آپ کو بچانے آئے گی، تالیہ آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گی توانگ کو۔ مگر پنجرے میں بیٹھا شخص شانے اچکا کے بولا تھا، نو آفینس، مگر فاتح کو کسی کی مدد یا ساتھ کی ضرورت نہیں پڑی، میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں، اب جاؤ۔ یہ حکم تھا۔ وہ دونوں پیچھے دیکھے بنا ایک ساتھ بھاگے تھے۔ عمارت کے دروازے یکے بعد دیگرے کھلے۔ 2-3 آدمی بڑبڑاتے ہوئے سے باہر آئے۔ ایک کی نظر دور گیٹ پہ پڑی جس کا بڑا سا کنڈا تالیہ کھول رہی تھی۔ روکو، پکڑو، وہ آواز باختہ سا چلایا، مگر تالیہ کنڈا کھول چکی تھی۔ گیٹ کھل گیا اور وہ دونوں باہر بھاگ گئے۔ پنجرے میں بیٹھے وان فاتح نے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لی اور آنکھیں بند کر لیں۔ ہر طرف ان لوگوں کی روکو پکڑو کی پکار مچ گئی تھی۔ کسی نے مشعل اٹھائی، کسی نے گھوڑے پہ چھلانگ لگائی۔ بہت سے لوگ گیٹ کے پار ان کے تعاقب میں
دوڑتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ آنکھیں موندے اکڑوں بیٹھا آریانہ دھیرے سے اس کے قریب آ بیٹھی۔ کیا آپ کو واقعی کسی کی ضرورت نہیں ہے ڈیڈ؟ فاتح نے آنکھیں کھولی۔ سفید لباس والی آریانہ پلک چپک چپک کے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ مدھم سا مسکرایا۔ کبھی پڑھی تو نہیں، لیکن تالیہ کو لگتا ہے کہ مجھے اس کی ضرورت ہے۔ لیکن نہیں، آپ درست کہہ رہے ہیں، آپ درست کہہ رہے تھے۔ میرا نہیں خیال آپ کو کسی کی ضرورت ہے، آپ اپنے لیے کافی ہیں۔ میں بھی ایسے ہی سمجھتا ہوں، وہ پوری سچائی سے بولا تھا۔ اسی اثنا میں ایک آدمی پنجرے کی طرف دوڑتا آیا اور مشعل کی روشنی میں کھلی رسیاں دیکھنے لگا۔ وہ دم بخود تھا۔ پنجرے کے دروازے پہ ضرب کا کوئی نشان نہ تھا۔ وہ جھکا اور زمین پہ گرا تالا اٹھا کے دیکھا۔ وہ صحیح سلامت تھا، جیسے چابی سے کھولا گیا ہو، نہ تو توڑا گیا ہو۔ کس نے کیا ہے یہ؟ تالا کس نے کھولا ہے؟ بتاؤ، وہ مقامی زبان میں تالا لہرا کے غصے سے فاتح سے بولا تھا۔ اب آپ کیا کریں گے ڈیڈ؟ آریانہ کی قدرے خائف سی سرگوشی سنائی دی۔ یہ تالا، فاتح اپنی زبان میں تالے کی طرف ایک انگلی کر کے اشارے میں سمجھانے لگا، اس آدمی نے کھولا ہے، وہ جو، اس نے بالوں کی طرف اشارہ کیا، لمبے بالوں والا ہے، چہرے پہ زخم کا کوس نما نشان ہے۔ وہ آیا تھا اور اس نے تالا کھول کے ان کو بھگا دیا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اشارے کر کر کے بتا رہا تھا۔ آدمی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس نے چونک کے مڑ کے دیکھا، زخم کے نشان والا آدمی گھوڑے پہ سوار ہو رہا تھا۔ کیا اس نے بگایا ہے ان کو؟ اس نے اشارے سے پوچھا۔ بے یقینی سی بے یقینی تھی۔ ہاں، اس کے پاس چابی تھی، اس نے تالے میں ڈالی، اسے کھولا، ان کو بھگا دیا۔ فاتح نے ہاتھ سے ساری علامتیں بنا کے دکھایا۔ آدمی نے دانت کچکچا لیے، غصے سے دروازہ بند کیا، تالا مقفل کیا اور اپنے گھوڑے کی طرف دوڑا۔ آپ کیا کر رہے ہیں ڈیڈ؟ وہ اس کے کندھے کو ہلا کے الجھن سے پوچھنے لگی۔ سیاست؟ وہ آنکھیں چھوٹی کر کے دور جاتے گھوڑوں کو دیکھ رہا تھا۔ کس طرف جانا ہے؟ وہ دونوں تیز تیز دوڑ رہے تھے جب ایڈم نے ہانپتے ہوئے پوچھا۔ گیٹ کے پار تاریک گلیاں تھیں، صرف چاند کی چاندنی پھیلی تھی جس سے بمشکل ہاتھ کو ہاتھ سجائی دیتا تھا۔ پتہ نہیں، بس بھاگو۔ وہ تیز دوڑ رہی تھی اندھیر گلی میں۔ وہ دونوں بھاگتے چلے جا رہے تھے۔ پیچھے عمارت سے شور کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ وہ لوگ جاگ چکے تھے اور ان کے تعاقب میں تھے۔ گلیوں کے درمیان سے ہوتے وہ کھلے سے احاطے میں آ گئے۔ یہاں دونوں اطراف میں لکڑی کی دکانیں اور چھاپڑیوں کی قطاریں لگی تھیں جو رات کے اس پہ چادروں سے ڈھکی تھیں۔ شاید وہ بازار تھا۔ وہ مڑے بغیر بھاگتے گئے۔ تعاقب کرنے والوں کی آوازیں قریب آ رہی تھیں۔ تالیہ کے سر پٹ دوڑتے قدم تیزی سے اٹھنے لگے۔ جسم پسینے میں نہا گیا تھا مگر وہ دوڑے جا رہی تھی۔ سامنے شہر کی طویل فصیل تھی، وسط میں گیٹ لگا تھا مگر وہ گیٹ کی طرف نہیں گئے۔ وہ دیوار کے ساتھ آگے دوڑتے گئے یہاں تک کہ گیٹ کے پہرے داروں سے دور نکل آئے۔ ایک دوسرے کو کسی ہدایت کی ضرورت نہیں پڑی، بولنے یا پوچھنے کا وقت نہیں تھا۔ ایڈم نے دیوار پہ جست لگائی اور اوپر چڑھنے لگا۔ دور سے مشعلوں کی روشنی قریب آ رہی تھی، آوازیں، شور۔ تالیہ دیوار پہ ہاتھ جمائے پیر اوپر جمانے لگی۔ فصیل اتنی اونچی نہ تھی، صرف علامتی تھی۔ چند لمحوں میں وہ دونوں کہتے ان کو میری ضرورت نہیں، دیوار وہاں کے ہوئے پار کہہ رہی تھی، کھود مگر چکے میں تھے۔ نے جو سامنے خواب لمبی دیکھا تھا سڑک وہ تھی اس اور کے اس کے الٹ گرد تھا۔ کھیت تھے۔ وہ کھیتوں میں داخل ہو چکے تھے، دوڑتے پیچھے چلے۔ فصیل کا گیٹ کھلتا دکھائی دے رہا تھا، کتوں کے بھونکنے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ یقیناً وہ لوگ شکاری کتے ساتھ لائے تھے۔ وہ مجھے خواب میں کہہ رہے تھے کہ میں ان کے ساتھ رہوں۔ سیریسلی چہ تالیہ، کیا یہ ان باتوں کا وقت ہے؟ وہ حواس باختہ سا بھاگتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کو میری ضرورت ہے اور مجھے ان کی، لیکن آج انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا؟ کھیتوں کے دائیں طرف جھاڑیاں تھیں اور ان کے پار جنگل۔ ایڈم کے قدم اس طرف اٹھنے لگے، وہ بھی اسی سمت میں بھاگ رہی تھی۔ یہ کوئی اور جنگل تھا، وہ رین فارسٹ سے میلوں دور، مگر ویسا ہی تھا، اونچے درخت، جھاڑیاں، کہیں بلندی کہیں نشیب۔ وہ دونوں بھاگتے چلے گئے۔ تیز سانس لینے کی آوازیں، ہانپتے ہوئے بار بار گردن موڑ کے پیچھے دیکھنا اور اندھا دھند دوڑنا۔ کتوں کے بھونکنے اور غرانے کی آوازیں تعاقب کر رہی تھیں۔ پھر ایک دم وہ رک گئی، جھک کے گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ وہ جو چند قدم آگے نکل گیا تھا واپس مڑا۔ چہ تالیہ، رکیں گی تو ان کا شکار بن جائیں گی، دوڑیے۔ وہ اس کے کندھے کے پیچھے گھبراہٹ سے کچھ دیکھتا تھا۔ نہیں، اس نے پھولتی سانسوں کے درمیان دائیں بائیں گردن ہلائی۔ ان کے پاس شکاری کتے ہیں، تالیہ نہیں بھاگے گی۔ وہ کہتے ہوئے دائیں طرف بڑھی، چند قدم اٹھائے۔ چہ تالیہ، آپ کیا کر رہی ہیں؟ تالیہ اور ایڈم میں یہی فرق ہے، تم ایڈم شکار بن کے سوچتے ہو، میں شکار باز بن کے سوچتی ہوں۔ وہ ادھر ادھر جھاڑیوں میں ہاتھ مار رہی تھی۔ اگر میں شکاری ہوتی تو تالیہ اور ایڈم کو کیسے ڈھونڈتی؟ کیسے؟ دو چیزیں ہوتی ہیں شکاری کتوں کے پاس جن سے وہ شکار کو پکڑتے ہیں۔ اس نے جھاڑیوں میں کچھ تلاش کرتے انگلیوں کی وی بنا کے پیچھے دکھائی۔ ان کی رفتار اور سونگھنے کی حس۔
وہ دونکنی کی طرح چلتے تنفس کے درمیان رک رک کے کہہ رہی تھی، رفتار اتنی تیز ہوگی جتنا تیز مالک چل سکتا ہے۔ اس نے کتے کی زنجیر تھام رکھی ہوتی ہے۔ شکاری کتوں کو زنجیر کے بغیر کوئی نہیں جنگل میں لاتا، اور اس کا مالک اتنا تیز نہیں ہے۔ وہ زخم کے نشان والا آدمی، وہ موٹا ہے، اس لیے کتوں کو ہم تک پہنچنے میں وقت لگے گا۔ ہمیں کتے سے زیادہ نہیں، اس کے مالک سے زیادہ تیز بھاگنا ہے۔ بھونکنے کی آوازیں ہر پل قریب ہو رہی ہیں، اور دوسری چیز، وہ گھبرایا کھڑا تھا۔ کتے کی حصے مشامہ، سونگھنے کی خوشبو۔ کہتے ہوئے اس نے چاند کی روشنی میں چند پتے توڑ کھینچے۔ کالی مرچ کا پودا، اور وہ دیکھو، بازو لمبا کر کے درختوں کی طرف اشارہ کیا۔ وہ شہتوت کا درخت، منگکدو، انڈین شہتوت۔ ان کی خوشبو کتوں کے لیے ناقابل برداشت ہوتی ہے، وہ اس کا تعقب نہیں کرتے۔ ان کو خود پہ مل لو ایڈم، ہم شکاریوں سے اور کسی طرح سے نہیں بھاگ سکتے۔ یہ سب آپ کو کس نے بتایا چیتالیہ؟ وہ دم بخود کھڑا تھا۔ تالیہ نے زرد چہرہ اٹھا کے نکہت سے اسے دیکھا۔ وہ بھاگتے بھاگتے بے حال ہو گئی تھی، کلائیوں سے خون ہنوز رس رہا تھا۔ کیونکہ میں شکار باز ہوں۔ پھر وہ ایک درخت کی جانب لپکی، اور اس لیے بھی کیونکہ کیل کے جس کون آرٹسٹ نے مجھے چوریاں کرنا سکھایا تھا، اس نے مجھے پولیس کے کتوں سے بچنا بھی سکھایا تھا۔ ایک درخت کے پاس وہ رکی اور دیوانہ وار پتے توڑنے لگی۔ ایڈم فوراً جھاڑیوں کی طرف دوڑا۔ کالی مرچ یا شہتوت سے زیادہ اسکنکیڈ بھی اچھی رہتی ہے کتوں کو دھوکہ دینے کے لیے۔ اپنا علم یاد آیا تو جھاڑ دیا، مگر میرے خواب کے مطابق یہاں مرچیں اور توت ہی ہیں۔ وہ پتوں کو مسلنے لگی، ان کا رس، ان کی خوشبو ناقابل برداشت تھی، مگر تالیہ دیوانہ وار ان کو خود پہ ملے گئی۔ ایڈم بھی خود پہ پتے اور ان کے ننھے پھول مسل کے مل رہا تھا۔ آس پاس تیز خوشبو آنے لگی۔ تالیہ کو زوردار چھینک آئی۔ اس نے ناک بند کر لیا اور پھر ایک درخت کی کھو میں جا بیٹھی۔ دور کتوں کے بھونکنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ جنگل میں ذرا سی حرکت جو درخت کے قدموں میں کی جاتی، اس سے درخت ہلکا سا ہلتا، اور وہ حرکت اوپر درختوں تک پہنچتے پہنچتے زوردار جھنجھناہٹ میں تبدیل ہو جاتی۔ مزید بھاگنے کا مطلب تھا اپنی پوزیشن سے تعاقب کاروں کو آگاہی دینا۔ میں آ بیٹھا۔ وہ مزید بھاگ نہیں سکتے تھے، ایڈم سے بھی چھپ چکے تھے۔ چند لمحے خاموشی سے کٹ گئے۔ پرندوں کی چہچہاہٹ، دور کتوں کے گھررانے کی آواز، دوڑتے قدم۔ یہ جنگل کسی رین فارسٹ کی طرح ہی تھا، گیلا، کیچڑ آلود، گھنے درخت اور ہر طرف اندھیرا۔ ایسے میں ایڈم نے ساتھ بیٹھی تالیہ کو دیکھا، جو گھٹنوں کو سینے پہ لگائے سمٹی بیٹھی، محتاط سی تعاقب کاروں کی چاپ سنتی ہوئی۔ آدھی کھلی چوٹی، آگے کو ڈالر بھی دیتے ہیں؟ مٹی لگا چہرہ، گالوں پہ زخم کے نشان۔ ذرا نرمی سے پوچھنا چاہا۔ ہاں کیوں؟ تم خواب نہیں دیکھتے کیا؟ وہ پٹاخ سے بولی۔ ایڈم کا حلق تک کڑوا ہو گیا، لب بھینچ لیے۔ آپ کو برداشت کرنا 600 سال پیچھے آنے سے زیادہ مشکل ہے چیتالیہ۔ 557 سال؟ کبھی ریاضی کی کتابیں نہیں پڑھی کیا؟ وہ بس اسے دیکھ کے رہ گیا۔ پھر سے لب کھولے ہی تھے کہ تالیہ نے ہونٹوں پہ انگلی رکھ لی۔ شش! کتوں کے بھونکنے کی آوازیں قریب آ رہی تھیں۔ ایڈم کا سانس تھم گیا، بددقت تھوک نکلا، اور وہ البتہ بالکل ساکن بیٹھی تھی، چہرے پہ پریشانی کا شائبہ تک نہ تھا۔ آپ کو ڈر نہیں لگ رہا چیتالیہ؟ وہ دبا دبا سا بولا۔ تالیہ نے آنکھیں گھما کے اسے دیکھا۔ میں لوگوں کے سوتے ہوئے ان کے کمروں میں گھس کے چیزیں بنا آواز کے نکال لاتی ہوں۔ تالیہ کو کسی سے ڈر نہیں لگتا۔ ذرا رکی، سوائے سمی سے۔ آخری فقرہ لبوں میں ادا کیا، مگر اس نے سن لیا۔ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ آپ اتنی بہادر ہو کے اس آدمی سے کیوں ڈرتی ہیں؟ پتہ نہیں۔ وہ لمحے بھر کو سوگوار نظر آئی، پھر جلد ہی چہرے کو سنجیدہ کر لیا۔ آوازیں دور جا رہی ہیں، ہے نا؟ بھونکنے کی آوازیں مدھم ہو رہی تھیں۔ کتے شاید واپس پلٹ رہے ہیں۔ توت کے پتوں نے کام کر دکھایا۔ وہ مسکرایا۔ چند منٹ میں آوازیں پست ہوتی گئیں اور پھر بالکل ہی دم توڑ گئیں۔ جنگل میں خاموشی چھا گئی۔ واحد شور پرندوں اور مینڈکوں کی آوازوں کا تھا۔ تالیہ کھو سے نکل آئی اور اوپر درختوں کے جھروکوں سے دکھائی دیتے آسمان کو دیکھا۔ یہاں سے واضح نظر نہ آتا تھا، بس سیاہی پہ چند تارے تھے جیسے۔ تارے؟ وہ چونکی، ہمیں جنگل سے نکل کے اس تارے کو ڈھونڈنا ہے جو ہمیں الور سنگائی لے جائے گا۔ وہ کیا ہے؟ ایڈم بھی باہر نکل آیا۔ میرے گاؤں کا نام۔ وہ تیز تیز قدم اٹھانے لگی۔ ایڈم اس کے پیچھے لپکا۔ کیا آپ کو وہ تارا یاد ہے؟ مجھے تاروں کا سارا ڈیزائن یاد ہے، میں پہچان لوں گی۔ تالیہ کچھ نہیں بولتی، کہہ کے وہ رکی، سوائے اپنی زندگی کے 10-11 سالوں کے، اور ایک دم کھلکھلا کے ہنس دی۔ وہ بھی ہنس پڑا۔ تالیہ، آپ بہت ذہین ہیں، وہ بے اختیار بولا تو تالیہ نے مسکرا کے اسے دیکھا۔ اور آپ جیسے ذہین لوگوں کو کدھر ہونا چاہیے جانتی ہیں؟ کدھر؟ مسکراہٹ گہری ہوئی۔ جیل میں۔
وہ سنجیدگی سے جتا کے بولا اور آگے بڑھ گیا۔ تالیہ کی مسکراہٹ غائب ہوئی، غصے سے اس کی پشت کے دیکھا اور پھر پیچھے لپکی۔ ابھی وہ جیل نہیں بنا جس میں تالیہ مراد کو قید کیا جا سکے، بن بھی چکی ہے اور پچھلی رات ہم اس میں گزار بھی آئے ہیں میڈم۔ اور وہ توڑی کس نے تھی؟ ہاں، وہ ترکی بترکی جواب دیتی اس کی ہمراہ باہر جا رہی تھی۔ درختوں کی حدود ختم ہوئی تو سامنے سڑک نظر آئی۔ وہ جنگل کو کاٹ کے بنائی گئی تھی اور سیدھی ملاکا شہر کی فصیل تک جاتی تھی۔ سڑک قدم رکھتے ہی تالیہ نے گردن اوپر اٹھائی تو سیاہ آسمان اپنے تاروں کے ساتھ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ چند لمحے اوپر دیکھتی رہی، پھر بازو بلند کر کے اشارہ کیا۔ اگر ہم اس تارے کو اس جانب رکھیں تو اشاروں سے بتانے لگی، ہم سلور سونگائی پہنچ جائیں گے، ہمیں اس سمت میں سفر شروع کرنا ہے۔ اوکے، ایڈم نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ سڑک کے درمیان میں کھڑے تھے، ایک جانب ملاکا تھا، دوسری جانب کا راستہ الور سونگائی کو جاتا تھا۔ تالیہ نے باری باری دونوں اطراف میں دیکھا۔ ہو سکتا ہے میرے بابا ابھی تک الور سونگائی میں ہوں، وہ خواب کسی کیفیت میں بولی، پھر چونکی، لیکن وان فاتح ملاکا میں ہیں۔ لیکن ہمیں پہلے الور سونگائی جا کر آپ کے والد کا پتہ معلوم کرنا ہے۔ وہاں لوگ کچھ بتائیں گے تو ہم ان کو ڈھونڈ سکیں گے، اور وان فاتح کو یہیں چھوڑ دیں؟ ہم فاتح صاحب کے لیے واپس آئیں گے، مگر ہمیں وہی کرنا ہے جو انہوں نے ہمیں کرنے کا حکم دیا ہے۔ اگر پاپا قید ہو چکے ہیں تو وہ ملاکا میں ہی ہوں گے یا کسی دوسرے شہر میں۔ الور سونگائی جانے کا فائدہ نہیں۔ لیکن فاتح صاحب نے کہا تھا کہ تم میں اور مجھ میں جانتے ہو کیا فرق ہے؟ وہ تیزی سے بولی، چپتی ہوئی نظریں ایڈم پہ جمی تھیں۔ میں کتابیں پڑھنا جانتا ہوں، یہی نا؟ تم حکم ماننے کے لیے بنے ہو ایڈم کے لیے، اور تالیہ حکم دینے کے لیے ہے، لیڈ کرنے کے لیے، اس لیے تم وہی کرو جو میں کہہ رہی ہوں۔ انگلی سے سینے پہ دستک دی تو اس کا انداز حتمی تھا اور آنکھوں میں گہری سنجیدگی تھی۔ میں وان فاتح کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گی، ہمیں پہلے ان کا سوچنا ہے۔ مگر آپ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ کیا یہی کہ ان کو قید میں چھوڑ کر اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ جاؤں؟ مجھے زیادہ عزیز وہ وعدہ ہے جو انہوں نے ابھی مجھ سے لینا ہے، مجھے وہ وعدہ نبھانا ہے۔ اور اس نے فصیل کی طرف قدم بڑھا دیے۔ مگر ملاکا میں وہ لوگ ہماری تلاش میں ہوں گے، ہم ان سے کیسے بچیں گے؟ تالیہ جواب میں مسکرائی، اور وہ دو بدحال پھٹے کپڑوں میلے چہرے والوں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اگر ہم ایسے نہ رہے تو ہمیں کیسے ڈھونڈیں گے؟ ایڈم نے چونک کے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ بتاتی ہوں، پہلے واپس چلو، ہمیں صبح ہونے سے پہلے شہر کی دیوار پھلانگنی ہے۔ وہ سڑک پر آگے بڑھ گئی، اندھیر سڑک، دونوں طرف جنگل، اور درمیان میں کھڑا ایڈم۔ اس نے ایک بے بس نظر الور سونگائی تک جاتے راستے پہ ڈالی اور پھر تالیہ کے